बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और मज़ेदार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। हमेशा की तरह कुछ डिफरेंट से टॉपिक्स लेकर आए हैं जिन पर बात करना, जिनकी अहमियत को उजागर करना और जिनके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए ज़रूरी हो। आज का पहला टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जिसमें हम जानना चाह रहे हैं ख़ुद एतमादी के हवाले से। ख़ुद एतमादी को जानेंगे, ये किस तरह से एक इंसान को कामयाबी की तरफ ले जाती है। अगर एक इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस है, अगर वो कॉन्फिडेंट है, तो फिर कितना ज़रूरी है कि उसके अंदर मुस्तकिल मिजाजी भी हो, वो मुस्तकिल मिजाजी को भी अपना सके। कंसिस्टेंसी की जब हम बात करते हैं, मुस्तकिल मिजाजी की जब हम बात करते हैं, तो यकीनन इसके बहुत से फ़वाइद हैं। मेहनती तो हम शायद सभी होते हैं, मेहनत करना हर कोई चाहता है, लेकिन कहीं ना कहीं हम कंसिस्टेंट नहीं होते, मुस्तकिल मिजाजी नहीं अपना पाते। इसकी क्या रीज़न है, आज के प्रोग्राम में इन डिटेल हम वो भी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे कि जहां हम मुस्तकिल मिजाजी को अपनाने की बात करें, वहीं ख़ुद एतमादी भी हमने अपने बच्चों के अंदर उजागर करनी है। हमने अपने बच्चों को कॉन्फिडेंट बनाना है। उनका कॉन्फिडेंस लेवल कैसे बूस्ट अप कर सकते हैं, इस पर हमने काम करना है। किस तरह से ये क्वालिटी उनके अंदर इनकलकेट हो सकती है, इसके लिए कितनी एफर्ट्स करनी है पेरेंट्स ने, टीचर्स क्या रोल अदा कर सकते हैं। ओवरऑल जब हम सोसाइटी की बात करते हैं तो डेफिनेटली सोसाइटी के बुज़ुर्ग, सोसाइटी के अफराद, हम सब ने मिलकर रहना है। तो एक दूसरे से बहुत कुछ सीखना भी है और एक दूसरे को बहुत कुछ सिखाना भी है। इसी सीखने और सिखाने में बहुत ज़रूरी है कि हम दूसरों के एक्सपीरियंसेस को शेयर करें, दूसरों के एक्सपीरियंसेस से देखें कि क्या सीख सकते हैं, हम क्या अपना सकते हैं, उनकी ऑब्जर्वेशंस क्या हैं, उनके मुशाहिदात और तजुर्बात की बुनियाद पर हम किस तरह से कामयाबी की तरफ जा सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो कि आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ख़ुद एतमादी के हवाले से गुफ्तगू होगी, जानेंगे क्या है ख़ुद एतमादी, इसके फ़वाइद क्या हैं, और वो लोग जिनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता, जो शाय होते हैं, जो इंट्रोवर्ट पर्सनालिटी होते हैं, वो किस तरह से जो है वो नुकसान उठाते हैं। ये कौन कौन सी ऐसी अचीवमेंट्स है जो कि वो हासिल कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ इस एक क्वालिटी के ना होने की वजह से वो बहुत पीछे रह जाते हैं, वो कामयाबी हासिल नहीं कर पाते हैं। इसके साथ साथ जी आपको बताएं कि आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो भी इसी से रिलेट करता है। नाकामी को हम डिस्कस करेंगे। दरअसल नाकामी जो है वो कामयाबी की ही एक सीढ़ी है, एक सफ़र है, एक डायरेक्शन है। क्यों हम नाकामी से घबरा जाते हैं, क्यों फेलियर का खौफ इस कदर बड़ा है कि हमारे यूथ के अंदर ये बैठ गया है। वो डर गए हैं कि अगर हम फेल हो गए तो क्या होगा। एक दफ़ा अटेम्प्ट किया, सक्सेसफुल नहीं हो पा रहे, तो फिर हमने दोबारा से अटेम्प्ट ही नहीं करना। ये कल्चर किस तरफ जा रहा है, इसको ख़त्म करना कितना ज़रूरी है और इसके हवाले से अंडरस्टैंडिंग कैसे डेवलप हो सकती है, इस पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। हमेशा की तरह कुछ मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं जिनका तारुफ होगा, जिनसे गुफ्तगू का आगाज़ होगा। लेकिन जी उससे पहले मौसम की सूरत हाल शामिल करेंगे और देखेंगे कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। स्टार्ट लेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 26, मिनिमम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर की बात करेंगे। मैक्सिमम टेम्परेचर 27, मिनिमम 13 डिग्री सेंटीग्रेड। रुख करेंगे कराची का। मैक्सिमम टेम्परेचर 32, मिनिमम 18 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की। मैक्सिमम टेम्परेचर 26, मिनिमम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा का अहवाल आपको बताएं। मैक्सिमम टेम्परेचर 21, मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। जी गिलगित बल्तिस्तान। मैक्सिमम टेम्परेचर 11, मिनिमम 2 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की। मैक्सिमम टेम्परेचर 23, मिनिमम 9 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है।
जी, मौसम की सूरत हाल आपने जानी और बढ़ेंगे आज के मेहमान जो हमारे साथ मौजूद हैं उनके तारुफ की जानिब। लेकिन उससे पहले जो हमारा आज का टॉपिक है थोड़ी सी उसी के हवाले से बात कर लेते हैं। जो खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी है उसको अपनाना क्यों ज़रूरी है, आज तो हम ये जानेंगे। और यकीनन कहीं ना कहीं ये कामयाबी की ज़मानत भी है। लेकिन हम ये देखते हैं कि कुछ लोगों में, कुछ अक़वाम में, कुछ ममालिक में, इवन कुछ खित्तों में भी अगर बात की जाए तो ये खुद एतमादी बढ़ते बढ़ते ओवर कॉन्फिडेंस में जो है तब्दील हो जाती है। और फिर उनको ऐसा लगता है कि जो वो कर रहे हैं, जो वो करना चाहते हैं वही ठीक है, इसमें किसी का नुकसान हो रहा है, किसी की हक तलफी हो रही है, उनकी नज़र से, उनके पॉइंट ऑफ व्यू में सब ठीक होता है। और ऐसा ही हम देखते हैं हमारे पड़ोसी मुल्क भारत जो कि हमारा अज़ली दुश्मन है, उसके अंदर ये जो हठधर्मी है, ये जो उसका ओवर कॉन्फिडेंस है कि वो समझता है कि जो वो चाह रहा है, जो उसकी मज़मूम साजिशें हैं, जो भी उसके काली जो है वो प्लानिंग्स हैं, वो जैसे जैसे परवान चढ़ती हैं उसके अंदर वैसे वैसे ओवर कॉन्फिडेंस की एक सेंस डेवलप हो रही है। और साथ ही साथ जो मुस्तकिल मिजाजी है वो भी अपनी लिमिट क्रॉस कर चुकी है, तो वो हठधर्मी में तब्दील हो गई है। इन दोनों चीज़ों में बहुत फ़र्क है। जब हम देखते हैं कि भारत के अंदर मौजूद जो भारतीय हुक्मरान हैं इस वक्त, जो भारतीय हुकूमत है, उसके अंदर भी हमें यही दो चीज़ें नज़र आती हैं। एक तो ओवर कॉन्फिडेंस जो कि यानी कि खुद एतमादी की लिमिट क्रॉस करके आ गया है, और साथ ही साथ की जो हठधर्मी है कि जो वो समझते हैं, जैसा वो चाहते हैं अपने मुल्क में भी, वो चाहे मुसलमानों के साथ उनका सलूक हो या फिर नॉन मुस्लिम्स के साथ उनका सलूक हो। हिंदू जो हैं वो चाहते हैं कि हम एक ही नारा लगाएं। हिंदुइज़्म को प्रमोट करना उनकी बेसिक जो है इस वक्त मज़मूम कोशिश है, जिसमें कहीं ना कहीं उन्हें अपनी मुंह की खानी पड़ती है। इस बात को जो यहाँ पे मेंशन करने का मकसद है वो ये है कि हम खुद एतमादी को प्रमोट करें। ये जो खुद एतमादी अपनी लिमिट्स क्रॉस करके ओवर कॉन्फिडेंस में तब्दील होती है तो यकीनन नुकसान होता है, चाहे वो एक इंसान का हो, एक मुल्क का हो, एक खित्ते का हो, या फिर पूरी एक सोच रखने वाले अफराद का हो। यानी कि हिंदुइज़्म को प्रमोट करना एक पूरी सोच है, एक पूरा प्रोपेगेंडा है। इस प्रोपेगेंडे के पीछे भारतीय हठधर्मी है जो कि आए दिन हमें नज़र आ रही होती है। और ये तो अब दूसरे ममालिक में या दूसरे खित्तों तक तो जाने से पहले भारत के अपने अंदर जो हो रहा है यकीनन वो भी काबिल अफसोस है। और अब तो हम ये कहते हैं कि भारत को अब अकल आ जानी चाहिए, इस हठधर्मी को छोड़ देना चाहिए। कितनी बार मुंह की खाएंगे, कितनी बार जो है वो पछतावा उठाएंगे, या कितनी बार इनकी तजलील होगी तो उन्हें जाके सुकून मिलेगा और ये समझ आएगी कि उन्होंने आखिरकार घुटने टेकने हैं। खैर, इस डिस्कशन को तो हम फिर दोबारा कभी करेंगे, लेकिन आज का जो हमारी ये टॉपिक है इसके हवाले से बात करने के लिए जो हमारे साथ मेहमान मौजूद है, जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं और गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जी, सबसे पहले एजुकेशनिस्ट हैं मोहम्मद ईसा हमारे साथ मौजूद हैं, फर्स्ट टाइम सच सवेरा का हिस्सा बन रहे हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है ईसा, क्या कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, खैरियत से हैं। आज के दूसरे मेहमान को भी वेलकम करेंगे। शायर हैं, नज़म निगार हैं, स्कॉलर हैं, आप सब उनको जानते हैं, डॉक्टर खलीकुर रहमान। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी, थैंक यू। कैसे हैं, खैरियत से हैं? आज के तीसरे मेहमान को भी वेलकम करेंगे। सोशल एक्टिविस्ट हैं मोहम्मद हाशिम। अस्सलाम वालेकुम हाशिम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम करते हैं जी आप सबको और गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी ईसा आपसे। खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी यकीनन कामयाबी की ज़मानत है। खुद एतमादी से स्टार्ट करते हैं। क्या है सेल्फ़ कॉन्फिडेंस? खुद एतमादी को बिल्टअप होना क्यों ज़रूरी है? और ख़ुद एतमादी, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस या सेल्फ़ बिलीफ, ये यकीन होता है आपको या किसी भी शख्स को, ये यकीन होता है कि उसके सामने जो भी चैलेंज आता है किसी भी शक्ल में, वो उस चैलेंज को उसके साथ ना सिर्फ डील करे बल्कि उसको अच्छे और अहसन अंदाज में उसके साथ मामला तय करें। और मामला तय करने से मुराद ये है कि उसके सामने जो प्रॉब्लम पोज हुई है वो उसको ओवरकम करें, और ओवरकम करने के बाद उसको सक्सेसफुली कंप्लीशन तक, मुकम्मल तक पहुंचा दें। इसमें थोड़ी सी मैं उसको कंसेप्चुअली उसको इस तरह से लेके जाऊंगा कि ट्रॉइन बी एक बहुत बड़े स्कॉलर हैं, वो कहते हैं कि कौमों के ज़मानों में कौमों के सामने कुछ चैलेंजेस पोज होते हैं। अगर वो क्रिएटिवली उस चैलेंजेस के साथ डील करें और उन चैलेंजेस को मीट करें तो फिर वो उनका राइज होता है। और अगर वही लोग जिनके सामने चैलेंजेस आते हैं वो उन चैलेंजेस को उस वक्त के हिसाब से डील ना कर पाएँ तो उनका डाउनफॉल होता है। तो उन्होंने ट्रॉइन बी ने बेसिकली एक पूरी थ्योरी दी इस कॉन्सेप्ट के बेस के ऊपर, चैलेंज के ऊपर और इस कॉन्सेप्ट के ऊपर कि राइज एंड फॉल होता किस तरह से है। तो
खुद एतमादी उस राइज की तरफ, खुद एतमादी उस चैलेंज को मीट करने के लिए बेसिकली एक इंस्टिंक्ट है, एक बेसिकली एक जुज़ है जो आपको उस चैलेंज को मीट करने के लिए रिक्वायर्ड होती है। बिल्कुल, अब ये हमने अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है कि खुद एतमादी को हम अपने बच्चों के अंदर कैसे इनकलकेट कर सकते हैं। डॉक्टर साहब क्या कहना चाहेंगे खुद एतमादी के हवाले से? जी, खुद एतमादी तो एक ऐसा अंसर है ज़िंदगी का जो कि आपको हर एक मरहले में दरपेश होता है, और आप उसके साथ जैसे ही ग्रो करते हैं, आगे बढ़ते हैं, अपने जो गोल्स हैं आपके जो वो आप उसको तभी हासिल कर सकते हैं। तो ज़ाहिर है हर आदमी में कुछ ये फितरी तौर पर ये चीज़ें कॉन्फिडेंस होता है कुछ लोगों में, और कुछ लोगों में अगर नहीं है तो वो फिर अपनी अगर तो वो एक पढ़ा लिखा इंसान है और बाशऊर है तो फिर वो इन चीज़ों को अपने ऊपर एक तनकीदी नुक्ता नज़र से चीज़ों को देखेगा और अपनी उन खामियों पर और कमज़ोरियों को काबू पाएगा, तो उसके बाद वो अपने गोल्स की तरफ बढ़ सकता है। बिल्कुल ऐसे ही। तो ये वो अनासिर हैं जो कि ज़िंदगी में बहरहाल आपको हर लम्हा जो है वो उसके साथ आपका, और जैसे आपने बड़ी अच्छी बात की है कि बाज़ औक़ात हम ये देखते हैं कि ये नेचुरली एक इंसान के अंदर, एक बच्चे के अंदर बहुत अच्छे तरीके से हमें नज़र आ रहा होता है कि वो पोर्ट्रे कर रहा है अपनी बात को, वो जो कहना चाह रहा है, वो 10 लोगों में बैठा है, वो 20 लोगों में बैठा है, उसके अंदर इतना सेल्फ कॉन्फिडेंस है कि वो एग्जिस्ट कर रहा है, वो अपनी एग्जिस्टेंस शो कर रहा है। ये चीज़ हर बच्चे के अंदर होना कितना ज़रूरी है? मतलब ये पेरेंट्स को सबसे पहले देखना पड़ता है कि वो बच्चे, अगर उसके 2 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, तो वो उन्हें देखते हैं कि एक ही घर के बच्चों में उनकी फितरत, उनकी आदत डिफरेंट होती हैं। अब आपको मालूम होता है कि ये बच्चा थोड़ा स्लो है या ये बच्चा ज़्यादा ज़हीन है, तो जो ज़हीन है बच्चा है तब भी आपने उसके अंदर वो चीज़ें डेवलप करनी, क्योंकि वो तमाम ज़िंदगी उसके काम आएगी। और जिनमें वो चीज़ें कम होती हैं आपको वो कुछ मिसाल के तौर पर आपको माँ बाप जो हैं बच्चों को कहानियाँ सुनाते हैं, पोएम्स सुनाते हैं, चीज़ें, तो उससे बच्चे कहीं ना कहीं अपने लाशऊर में वो चीज़ें बिठाते हैं और उनसे वो इंस्पायर हो के चीज़ों को वो कुछ एम्स अपने जहन में डेवलप करते हैं। आप नहीं समझ रहे होते कि वो जो उनके जहन में तसव्वुरात जन्म ले रहे हैं वो किस तरह के हैं, और वो यकीनी तौर पर वो पॉजिटिव अगर होंगे, आप उन्हें सिखाएंगे तो वो पॉजिटिव ही होंगे। यकीनन ऐसा ही है। हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले हम चाह रहे हैं कि हाशिम से भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लें। हाशिम, क्या कहना चाहेंगे खुद एतमादी के हवाले से? कितनी ज़रूरी है कि हम सब खुद एतमादी को प्रमोट करें? खुद एतमादी वाकई एक ज़रूरी अंसर है ज़िंदगी का, जिस तरह कि डॉक्टर साहब ने बात की, मैं इनको सेकंड करूँगा। और दूसरा, खुद एतमादी दरअसल अपने अंदर की यूनिकनेस को पहचानने का नाम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान को मुनफरिद पैदा किया। और फिर इसके साथ साथ यकीनन मैं दोबारा सेकंड करूंगा डॉक्टर साहब को, इन्होंने बात की पेरेंट्स की कि ठीक है हाशिम, ज़रूर आपसे ही कंटिन्यू करेंगे। नाज़रीन, हमें ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी अपनाना क्यों ज़रूरी है, इस पर बात करेंगे अपने तीनों मेहमानों से। सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। हम गुफ्तगू करें खुद एतमादी के हवाले से, खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी अपनाना क्यों ज़रूरी है। और अगर हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी कामयाबी से आगे चले और हमें कामयाब ज़िंदगी गुजारें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ हों, जिनमें से 2 का तस्करा आज हो रहा है। एक तो खुद एतमादी, इसको हम किस तरह से बूस्टअप कर सकते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस है क्या ये हमने जाना, इसको किस तरह से जो है वो हम अपने बच्चों के अंदर बूस्टअप कर सकते हैं। बच्चों के अंदर ऐसी क्वालिटीज़ अपनानी उनके लिए बहुत ज़रूरी होती हैं कि जिससे वो अपना फ्यूचर डिज़ाइन कर सकें। और अगर हम उनके फ्यूचर की रहनुमाई कर रहे हैं तो उसके अंदर भी खुद एतमादी को परवान चढ़ाना हम सब की ज़िम्मेदारी है। इसके साथ साथ मुस्तकिल मिजाजी हमारे बच्चे, हमारे यूथ और हम कैसे अपनाएं, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे अपने तीनों मेहमानों से। और आपसे भी कहेंगे कि अगर आपके पास कोई सजेशंस हों इन दोनों टॉपिक्स के हवाले से, तो आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू, या फिर कोई सवाल करना चाहें हमारे तीनों मेहमानों से तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाहें तो ज़रूर अपने सजेशन से हमें आगाह करें। नंबर्स आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, नंबर डायल करें और कॉल करके
पार्टिसिपेट करें और अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर करें। एक मरतबा फिर से अपने मेहमानों की जानिब बढ़ेंगे। ईसा, अब हम आते हैं कि ख़ुद एतमादी को हम किस तरह से बूस्ट अप कर सकते हैं। सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को रेज़ करना हम सब की ज़िम्मेदारी है। अपने बच्चों की अगर बात कर ली जाए या यूथ के हवाले से बात कर ली जाए, कहीं ना कहीं जब यूथ को हम देखते हैं तो कन्फ्यूजन का शिकार है हमारी यूथ। शायद उसकी एक बहुत बड़ी वजह यही है कि वो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस रेज़ नहीं कर पा रहे या कोई और उनको गाइड नहीं कर पा रहा। आपकी नज़र में क्या है? वेल, ख़ुद एतमादी या सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को देने का कोई एक वाहिद तरीका नहीं है। देयर आर मेनी वेज़, बहुत सारे रास्ते हैं जिनके थ्रू जो है ख़ुद एतमादी या सेल्फ़ कॉन्फिडेंस बिल्डअप किया जा सकता है यूथ के अंदर। आजकल इस मुआशरे में, इस सोसाइटी में, जिस मुल्क में हम रह रहे हैं पाकिस्तान, वो उसमें मसाइल हैं क्योंकि हर जगह मसाइल होते हैं। यूथ के भी अपने मसाइल हैं, जैसे कि जितनी भी यूथ है मेजॉरिटी, उनमें बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है। उसमें अनएम्प्लॉयमेंट की वजूहात जितनी भी हैं हम वो उसके ऊपर बात नहीं करते हैं, लेकिन चूँकि आपने सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की बात की, सेल्फ़ कॉन्फिडेंस ये हो वो हम दे सकते हैं यूथ को। यूथ की बेसिकली एक डिमांड होती है उस यूथ वाले पीरियड में कि वो सेटल्ड हो जाएं। उनकी सेटलमेंट से क्या मुराद है? उनकी सेटलमेंट से मुराद ये है कि वो अपनी जो एनर्जीज़ हैं वो किसी पॉजिटिव वे में कहीं पे यूटिलाइज़ कर लें, और उस यूटिलाइजेशन के लिए उसे कोई टारगेट चाहिए होता है जिसको उसने मीट करना होता है। तो अगर वो टारगेट उसके लिए अवेलेबल है और वो टारगेट जिसको वो देख रहा है थियोरेटिकली एब्स्ट्रैक्ट माइंड में, और वो उसको अचीव कर सकता है, तो उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा। लेकिन अगर उस टारगेट को अचीव करने के लिए बीच में बहुत सारी इम्पेडिमेंट्स हों, बहुत सारी रुकावटें हों, तो उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन चला जाएगा। तो इसके लिए हमें सबसे बेसिकली एक स्ट्रक्चरल लेवल पर हमें ये करना होगा कि उन तमाम रुकावटों को जो एक यूथ, एक नौजवान जो उसकी सेटलमेंट, उसकी अपब्रिंगिंग में ज़रूरी होती है, वो तमाम रुकावटों को दूर किया जाए। फॉर एग्जांपल, वो रुकावटें कौन सी हैं? सबसे पहले जब बच्चा बड़ा होता है उसको एक अच्छी तालीम की ज़रूरत होती है। बहुत से लोग हैं वो अगर उनके पास रिसोर्सेज हैं वो अच्छे इंस्टीट्यूशंस में जा सकते हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अच्छे इंस्टीट्यूशंस में नहीं जा सकते, उनके पास रिसोर्सेज नहीं है। तो बेसिकली अगर उन रुकावटों को दूर किया जाए जो अच्छे एजुकेशन के रास्ते में हैं, तो एक अच्छा इंस्टीट्यूशन, एक अच्छा इदारा एक सेल्फ कॉन्फिडेंट यूथ को जनरेट कर सकता है इस पॉइंट पे। नंबर 2, जब वो उस इंस्टीट्यूशन से बाहर निकलता है और मुआशरे में आता है, उसे मुआशरे में बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है, साइकोलॉजिकली, इकनॉमिकली, पॉलिटिकल सिचुएशंस को देखकर आसपास। तो वो उन सिचुएशंस के दरमियान रह कर और उन सिचुएशंस के साथ डील करते हुए जब उसे ये नज़र आएगा कि कहीं ज़िंदगी में किसी पॉइंट पर जाकर वो अपने जो उसके जहन में एक टारगेट होता है, चाहे वो करियर के हवाले से हो, चाहे वो अब फॉर एग्जांपल मैं एजुकेशनिस्ट हूँ, मुझे रिसर्च के ऊपर इंटरेस्ट है, अगर मुझे रिसर्च में फॉर एग्जांपल नज़र आ रहा है कि मैं अपनी कोई टारगेट अचीव कर सकता हूँ, मीटअप कर सकता हूँ, बीच में कोई इम्पेडिमेंट्स नहीं है, रास्ते में रुकावटें नहीं हैं, तो फिर मेरे अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। नंबर 2, दूसरा ये वो टेक्निक्स उन स्टूडेंट्स को, उस यूथ को, उन नौजवानों को वो आनी चाहिए कि जो रास्ते में मसाइल आएँ उन मसाइल के साथ डील कैसे करना है। कुछ लोग मसाइल के सामने डील नहीं कर पाते और वो स्कम्ब कर जाते हैं, तो जब वो गिरते हैं उससे ना सिर्फ एक ओवरऑल एक यूथ के ऊपर जो है वो अफेक्ट पड़ता है, बल्कि एक ये इस चीज़ की रिफ्लेक्शन है कि वो उस प्रेशर इतना ज़्यादा था जिसकी वजह से वो गिर गए, कोलैप्स कर गए। इसको कंटिन्यू करते हैं। ईसा, हमारे साथ एक कॉलर इस्लामाबाद से करीमा इमरान, देखते हैं क्या शेयर करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम करीमा। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या कहना चाहेंगी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम करीमा, हम आपको सुन पा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगी? जी, आपका टॉपिक बहुत अच्छा है माशाल्लाह, खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी। मैं ये बोलना चाह रही थी कि बच्चों के अंदर जो उनका पहला आइडियल होता है ना, वो उनकी मदर होती है, और स्कूल में जाने के बाद उसका टीचर होता है। डेफिनेटली। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद लेक्चरर थी, 10 साल माशाल्लाह पढ़ाया है। तो पहले की माएँ, मैं एम्फेसिस इस बात पे करूंगी कि माँ जो है ना वो की रोल है। आजकल जो हमारे मुआशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि माँ एक इंस्टीट्यूशन है, और हमारी माँ ने अपनी टीचिंग को छोड़ के हम पे तवज्जो दी थी उस टाइम, मगर उन्होंने कभी हमें कॉम्प्लेक्स में नहीं होने दिया। क्योंकि मैं शुरू में थोड़ा सा जैसे बच्चे तुतला के बोलते हैं, सही प्रोनाउंसिएट नहीं कर पाते, तो उन्होंने मुझे डिबेट करवाई
اور ہر حالانکہ مجھے بہت شرم آتی تھی کہ نہیں میں ڈیبیٹ نہیں کروں گی. آپ یقین کریں انہوں نے, حالانکہ ہم نے گورنمنٹ اسکول سے پڑھا تھا کراچی سے, اور ماشاءاللہ ہمارے ٹیچرز ہمارے آئیڈیل تھے, انہوں نے ہم پر اتنی محنت کری کہ ماشاءاللہ کراچی میں جینا یونیورسٹی فار ویمن میں نے ماشاءاللہ کامرس ڈپارٹمنٹ اور بزنس ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کھولا. تو الحمدللہ. تو اب مگر میرے کہنے کا مقصد یہ کہ مائیں بچوں کو ڈیگریڈ نہ کریں, ان کو کوشش کریں کہ آپ آئینے کے سامنے, بیٹا مرر کے سامنے کھڑے ہو اور آپ ڈیبیٹ کرو, آپ شاعری کرو, آپ سب کچھ کر سکتے ہو. کبھی دیکھیں ماں ایسی چیز ہوتی ہے کہ بچے کو نا گھر میں نا اس پر ٹائم لگائے. صحیح. انفارچونیٹلی آج کل جو میں دیکھ رہی ہوں وہ مائیں جو ہیں, حالانکہ الحمدللہ میرے دونوں بیٹے بھی ماشاءاللہ بہت او لیولز اور اے لیولز میں آ گئے, مگر میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ بڑے اسکولوں میں پڑھوا کے آپ یہ سمجھیں کہ وہ سب کچھ بن جائے گا, ایسا نہیں ہوتا. اور ٹیچر کلاس میں جو ٹیچر ہے وہ ایک آئیڈیل ہے. ہمارے وقت میں ہماری ٹیچر ہماری آئیڈیل تھی, اور بچوں کے اندر کانفیڈنس پیدا کرتی ہے ماں اور باپ. ماں کو میں زیادہ اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ ماں گھر میں رہتی ہے, زیادہ ٹائم بچوں کے ساتھ سپینڈ کرتی ہے. یقیناً یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں کے اندر بہترین کوالٹیز کو انکلکیٹ کریں. بہت شکریہ کریمہ عمران, آپ نے پارٹیسپیٹ کیا, ٹاپک کو اپریشیٹ کیا اور اس کے حوالے سے سجیشنز بھی دیں. ڈاکٹر صاحب, انہی سجیشنز پہ اگر ہم ڈسکشن کو آگے لے کر چلیں تو یقیناً یہ والدین کی بیسک رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ایک بچے کو جب اس کی اپ برنگنگ کر رہے ہیں, اس کی تربیت کر رہے ہیں, تو اس میں دیکھیں کہ کون سی کوالٹیز اس کے اندر ہیں, کون سی نہیں ہیں. اگر ایک بچہ, یہ بہت سارے بچوں کا کامن ایشو ہوتا ہے, جیسے کریمہ نے بھی کہا کہ وہ کوئی خاص ورڈ پروناؤنس نہیں کر پا رہا, اس کی پروننسیشن میں کہیں نہ کہیں کوئی جو ہے وہ جھول آ رہا ہے, کچھ اس کی سے نہیں بات ہو رہی, تو وہاں اس بچے کو مذاق کا نشانہ بنایا جاتا ہے. اس کی عزت نفس تو مجروح ہو گئی, ساتھ ہی ساتھ اس کا کانفیڈنس لیول بھی شٹر ہو گیا. اس کو ہم کس طرح سے جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں, کنٹرول کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ ہر گھر کی کہانی ہے. دیکھیں بچے جو ہے نا, انہیں بچوں کو تنقید سمجھ نہیں آتی. ظاہر بچہ کوئی بھی عمل کر رہا ہے تو اگر وہ غلط کر رہا ہے تو آپ انہیں ٹوکیں گے, لیکن ٹوکنے کا ظاہر سلیقہ ہے, آپ اس کو طریقے سے بتائیں گے, پیار سے بتائیں گے. سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ماں باپ کو بچوں کی رسپیکٹ کرنی چاہیے, بچوں کی بھی رسپیکٹ کرنی چاہیے, اور آپ ان کی رسپیکٹ کریں گے تو وہ انہیں سمجھ آئے گا کہ رسپیکٹ کیا ہوتی ہے, کیسے کرتے ہیں. اور انہیں دوسری بات یہ ہے کہ ان سے پیار سے, ظاہر جتنا بچہ تو پیار کا ہی دیوانہ ہوتا ہے. یہ جو بات آپ نے کی ہے نا رسپیکٹ والی, کہ اگر رسپیکٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی بچے بھی اپنے آپ کو سمجھیں گے کہ ہماری ایگزسٹنس بھی ہے, ہم بھی ایگزسٹ کرتے ہیں, یا ہمارا بھی کوئی جو ہے وقار ہے. کنٹینیو کرتے ہیں. صبا کاظمی نے ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر, دیکھتے ہیں وہ کیا شیئر کرنا چاہیں گی. جی السلام علیکم صبا. السلام علیکم, کیسی ہیں سب مہمانوں کو میری طرف سے بہت زیادہ سلام. بہت دنوں سے آپ کو کال نہیں کی تھی. اچھا, میرا یہ سوال تھا کہ میرے اندر اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, بہت خود اعتمادی ہے, وہ دی ہے میرے ابو نے, نا اللہ کو جنت نصیب کرے. تو تب ابھی یہ کہ میں جو بات کرتی ہوں نا, تو جو میری گیدرنگ میں جو میرے دوست کہتے تو آپ اس طرح بات کرتے ہیں, آپ کے اندر غرور ہے, بلکہ وہ غرور نہیں ہوتا, وہ میری خود اعتمادی ہے. میں جو کام کرتی ہوں مجھے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر, مجھے یقین ہوتا ہے کہ میں کر گزار دوں. میاں کے بعد یعنی جب میاں ہوا تو ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ یہ جو آپ کی خود اعتمادی یا آپ کو ڈبوئے گی. تو مجھے اس پہ بہت افسوس ہوتا ہے. ایسے رائٹر, میں شاعری بھی کرتی ہوں, آرٹیکل وغیرہ بھی لکھتی ہوں, تو مجھے دکھ ہوتا ہے نا. تو یہ میں پوچھنا چاہتی ہوں بچوں کو, باقی رہتا اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, انہوں نے اپنے بچوں کو بہت اعتماد دیا ہوا ہے. اسلام آباد میں ہی رہتے ہیں ہم, تو باقی مجھے وہ بہت کرٹیسائز کرتے ہیں, تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. کسی ٹائم تو بہت ڈیگریڈ ہو کے بہت زیادہ رول لیتی ہوں. چلیں آپ پریشان نہ ہو صبا, ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. بہت شکریہ پارٹیسپیٹ کرنے کا. ڈاکٹر صاحب کنٹینیو کرتے ہیں. یہ بات تھی کہ دوسرا اسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ بچوں کو سوال کرنے کی اجازت دیں, آزادی دیں انہیں. اگر وہ کوئی بھی بات, انہیں بچوں کو کیوریوسٹی ہوتی ہے, وہ چیزوں کے بارے میں سوالات کرتے ہیں, پوچھتے ہیں, تو انہیں ہر بات کا آپ اپنی سمجھ کے مطابق, ظاہر ہے ماں باپ کچھ پڑھے لکھے ہوتے ہیں, کچھ کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں, جو بھی اس کا معیار ہے, ذہنی معیار ہے, جو بھی اس کا تجربہ ہے, اس کی روشنی میں اسے بہت سبھاؤ کے ساتھ, بہت اعتماد کے ساتھ اور بہت حوصلے کے ساتھ بچوں کو ان کے سوالات کے جواب دیں. اور پھر یہ دیکھیں کہ ان کے اندر کوالٹیز کیا ہیں. کچھ بچے کھیلنے کی شوقین ہوتے ہیں, کچھ پڑھنے کے, کچھ ان کے ٹاپکس ڈیفرنٹ ہوتے ہیں, کسی کو میتھ میں, کسی کو آرٹ میں شوق ہوگا. تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اگر وہ بچہ جس سبجیکٹ میں وہ زیادہ رواں نہیں ہے, تو ظاہر ہے اس کا رجحان نہیں ہے اس طرف. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ بچہ نالائق ہے اس میں, یا اس کو چیزیں سمجھ نہیں آ رہی. اس کی اصل میں اس کی توجہ جو ہے وہ کسی خاص
एक मतलब कुछ बच्चे छोटे मैंने देखे हैं कि कुछ हमारे जानने वालों में कि बच्चे शायरी करने लगे, छोटे छोटे बच्चे, चौथी क्लास, 4 क्लास 5 क्लास में बच्चे जो हैं खुद से ही फिक्रे जोड़ने लगे। अच्छा, अगर आप वो लिख रहे हैं, कुछ उन्होंने बनाया तो आप ज़ाहिर उन्हें बहुत अप्रिशिएट करें, उससे उनका जो एतमाद है वो डेवलप होगा और फिर वो ज़ाहिर है उस चीज़ के अंदर मज़ीद आगे बढ़ेंगे। अगर उन्हें तस्वीरें बनाने का शौक़ है तो उन्हें पेंसिलें ला के दें, रंग बनाने की उन्हें ब्रश दें, उन्हें कैनवस दें, उन्हें कहें कि आप बनाएं, और वो जो डेवलपमेंट उसके अंदर है, आपके जो लाशऊर में जब चीज़ें बैठ जाती हैं तो माहिर नफ्सियात का कहना है कि वो बुढ़ापे तक इंसान के साथ चलती है, सबकॉन्शियस में। बिल्कुल, लेकिन यहीं पे अगर हम उस बच्चे का जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल स्नब कर दें, उसको सवाल करने का हक ना दें, उसका कॉन्फिडेंस शैटर कर दें, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ भी उसके साथ उसकी शख्सियत का हिस्सा बन जाएगी और जहाँ पे भी उसे लगेगा कि वो बोल सकता है, वो अपने वर्ड्स एक्सप्रेस कर सकता है, वो अपने जज्बात का इजहार कर सकता है, वो वहीं रुक जाएगा। हम हाशिम से भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि हमारे रेगुलर कॉलर इम्तियाज़ कराची से हमारे साथ मौजूद है। देखते हैं वो क्या कहना चाहेंगे टॉपिक पे। जी इम्तियाज़, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मैम, चंद सेकंड ज्यादा का तलबगार हूँ। जी जी फरमाइएगा। सबसे पहले कि आप सभी तीनों मेहमानों की गुफ्तगू बड़े जामे है और आप लोगों से मैं बहुत कुछ सीखता हूँ। बात दरअसल ये प्यार की झप्पी, प्यार की झप्पी जो है ना माँ बाप की, जी औलाद को बड़ा पुरएतमाद बना देती है। तो जब माँ बाप प्यार की झप्पियां बच्चों को देते हैं, इसी तरीके से रियासत भी माँ है, और जब रियासत माँ अपने बच्चों को प्यार की झप्पी देती है तो उनमें खुद एतमादी आती ही आती है, और खुद एतमादी वाकई तरक्की की ज़ामिन होती है। और खुद एतमादी के अंदर न सिर्फ माँ बाप बल्कि तमाम माशरा जो है इसमें शामिल हो जाता है। और मैंने आपको पहले भी एक बात बताई थी कि फॉरेन कंट्री से कुछ लोग यहाँ काम करने आए थे, तो हुमा मैम मैंने जब उनकी शक्लें देखी तो आप यकीन करें उनकी बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें अपनी माश की, अपनी सेहत की, अपनी किसी चीज की कोई फिक्र और परेशानी नहीं है, क्योंकि उन्हें पता था रियासत माँ उनके सर पे हाथ रखे हुए। तो सारी गुफ्तगू अच्छी हो रही है और दोनों कॉलर सिस्टर्स हमारी थी, उन्होंने बहुत अच्छी बातें की। बात दरअसल है कि हम सबको मिलके बच्चों में खुद एतमादी पैदा करना पड़ेगा, और खुद एतमादी पैदा करने में जो रुकावटें कोई डालता है, देखिए मादा यानी के मालो दौलत भी इसमें मैटर करता है, खुशहाली भी मैटर करता है। मुफलिस और गदागर और परेशान हवाल में कैसे खुद एतमादी पैदा करेंगे? तो रियासत को चाहिए कि ऐसे मौके पैदा करे कि बंदा माश की तरफ से बेफिक्र हो जाए, फिर माँ बाप की प्यार की झप्पी, तो फिर तो खुद एतमादी है। तो मिलकर सोचना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा। बिल्कुल, क्या करना है मजीद भी गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ पार्टिसिपेट करने का, अप्रिशिएट करने का और अपनी सजेशन से आगाह करने का। हाशिम, आप क्या कहना चाहेंगे जहां हम खुद एतमादी को इनकलकेट करने की बात करें? नो डाउट इम्तियाज़ ने बड़ी अच्छी बात की कि अगर हम अपने मुआशरे में देखें तो यकीनन वहाँ पे भी हमें यही नज़र आता है कि हमें सपोर्ट की ज़रूरत है, हमें इंकरेजमेंट की ज़रूरत है, हमें जो है मोटिवेशन की ज़रूरत है। अब ये स्टेट की तरफ से भी आ सकती है, हम एक दूसरे का साथ भी दे सकते हैं। अगर हम पेरेंट्स हैं, हम टीचर्स हैं, हम बुज़ुर्ग हैं, तो हम अपने बच्चों को भी जो है वो इनकरेज कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं। कितनी ज़रूरत होती है एक इंसान को इन तमाम चीज़ों की? सबसे पहले तो अगर पॉजिटिवली हर एस्पेक्ट को देखा जाए तो इंसान को उन चीज़ों पे गौर करना चाहिए जो उसके पास हैं, जो नहीं है उनको वो ना ही सोचे, क्योंकि फिर वो ज़ाहिर डीमोटिवेशन की तरफ जाएगा। और यहाँ डॉक्टर जावेद इकबाल साहब का मैं उनकी एक बात कोट करना चाहूँगा। वो कहते हैं कि माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि मेरा बच्चा ये बने, पायलट बने, डॉक्टर बने। तो वो फिर पेरेंट्स को कहते हैं कि आप जो अपने बच्चों को बनाना चाहते हैं, तो एक पायलट की जो रिस्पेक्ट होती है माशरे में, एक डॉक्टर की जो रिस्पेक्ट होती है, वो आप अपने बच्चे को फ्रॉम द डे फर्स्ट देना स्टार्ट कर दें। सही। तो क्या होगा इसका रिजल्ट कि खुद एतमादी परवान चढ़ेगी उस बच्चे में, वो मुआशरे में। फिर उसके लिए जब माँ बाप अपने बच्चे को एतमाद में ले लेते हैं तो फिर बच्चे पे सोसाइटी की कोई बात असर नहीं करती। जब वो ये बात दिल में ढान ले कि मेरे साथ तो मेरी माँ की सपोर्ट है, मेरे साथ मेरे बाप की सपोर्ट है, फिर उसके लिए कोई चीज़ मैटर नहीं करती। बिल्कुल, अगर माँ बाप ये नहीं करते तो फिर वो बच्चा कैसे सोचता है, कैसे रिस्पॉन्स देता है। हाशिम से ही कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक की जाने बड़े, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं।
बैक। एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी ये दोनों अपनाएंगे तो हम कामयाब ज़िंदगी गुजार सकेंगे। अब जानना ये है कि खुद एतमादी को अपनाना क्यों ज़रूरी है, इसके क्या फ़वाइद हैं, और जो लोग खुद एतमादी को नहीं प्रमोट कर पाते, जिनके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल नहीं बूस्ट अप होता, वो किस तरह से जो है वो मुश्किलात को देखते हैं या मुश्किलात का सामना होता है उनको अपनी ज़िंदगी में, कौन कौन से नुकसानात फेस करते हैं, इस पर बात करेंगे अपने तीनों मेहमानों से। लेकिन जी उससे पहले आपको बताएं कि हमारी टीम ने एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है खुद एतमादी के हवाले से, इसके फ़वाइद के हवाले से, इसको डिस्क्राइब करने के हवाले से। वो रिपोर्ट देखते हैं, उसके बाद डिस्कशन करते हैं। जिंदगी में नामुमकिन का लफ्ज़ मुश्किलात को जन्म देता है, और नामुमकिन को मुमकिन बनाने का अज़्म रखने वाला इंसान कभी भी मायूस नहीं होता। कामयाबी और नाकामी दोनों जिंदगी का हिस्सा है। इस दुनिया में बड़ी कामयाबी वो लोग हासिल करते हैं जो वक्त और हालात को अपनी मुट्ठी में कैद करने के फन से वाकिफ हों। ये एक अटल हकीकत है कि हर इंसान में कुछ ना कुछ सलाहियतें ज़रूर मौजूद होती हैं, और कामयाब वो है जो अपनी सलाहियतों के भरपूर इस्तेमाल में कामयाब साबित हो। मकसद की लगन सच्ची हो तो कामयाबी देर पा होती है। कभी भी अपने इरादों को मुतज़लज़ल और सोच को मुंतशिर ना होने दें। खुद एतमादी, मेहनत और लगन, जुस्तजू और मकसद के हसूल के लिए साबित कदमी वो हथियार हैं जिनसे आप जिंदगी की हर जंग में फतह हासिल कर सकते हैं। किसी भी लम्हा मायूसी और मजबूरी के लफ्ज़ों को अपनी जिंदगी की डिक्शनरी में जगह ना दें। कामयाबी और मकसद के हसूल तक जद्दोजहद का अमल जारी रखें। नेक नियति, मुस्बत सोच और अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए आगे बढ़ें तो कोई भी मुश्किल आपके कदमों को मंजिल के लिए नहीं रोक सकेगी। खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी ही कामयाब ज़िंदगी की ज़ामिन है। अब हम मुस्तकिल मिजाजी की तरफ से जो है वो बेफिक्र हो जाएं कि अगर हम मुस्तकिल मिजाजी अपना लेते हैं तो यकीनन हम कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं। खुद एतमादी पर हमने बात की, हाशिम कंटिन्यू करते हैं जो आपकी बात रहती थी। अब इस खुद एतमादी के साथ साथ मुस्तकिल मिजाजी को अपनाना क्यों ज़रूरी है, ज़रा इस तरफ भी आते हैं, क्योंकि हम ये देखते हैं कि हमारे बच्चे बहुत सारे ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस लेवल होता है, उसको बूस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, वो अप टू द मार्क होता है, वो अच्छे से अपनी बात एक्सप्रेस कर सकते हैं, वो जो करना चाहते हैं उन्हें पता होता है, उनके गोल्स डिटरमिन होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कंसिस्टेंट नहीं होते। ऐसे बच्चों को कैसे ट्रेन किया जाए? देखें, हर चीज़ अपने वक्त के साथ साथ पकती है। अगर गंदम की कटाई आप 6 महीने बाद करते हैं और आप कहें कि हम उसको 4 महीने या 3 महीने बाद काट लेंगे, हमें वो चीज़ मिल जाएगी, तो ऐसा नहीं हो सकता। इसी तरह बच्चों में भी आई थिंक कि पेरेंट्स को या उनके इर्द गिर्द सोसाइटी को वेट करना चाहिए कि अगर आज वो एक बात थोड़े से कम लेवल पे कर रहा है तो कल को बात अच्छे लेवल पे भी कर सकेगा। तो हमें उनको टाइम देना चाहिए, मुकम्मल तौर पे सुनना चाहिए। बाज़ वक्त इंटेंशन गलत नहीं होती किसी बच्चे की, लेकिन शायद उसको काम करने का तरीका गलत होता है, तो हम अगर उसने वो काम ठीक से नहीं किया तो उसी वक्त उसको शट अप कॉल दे देते हैं कि नहीं, आप नहीं कर सकते हो, रादर देन कि हम उसको बताएं कि नहीं, आपकी इंटेंशन ठीक थी, तरीका थोड़ा सा आपका गलत था, आप दूसरा तरीका अपना लें। तो अगर हम टाइम टू टाइम गाइडेंस दें बच्चों को, उनको अच्छे मेंटोर्स दें। आजकल तो सोशल मीडिया है और इतने अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स हैं उस पर कि इजीली आपको अच्छे मेंटोर्स मिल जाते हैं आपकी सेलेक्टेड या आपकी रेलेवेंट फील्ड के साथ। तो पेरेंट्स को अपने बच्चों पे ट्रस्ट करना चाहिए, पहली चीज़ ट्रस्ट है। और अगर पेरेंट्स, जिस तरह पहले बात डिसकंटिन्यू हो गई थी, आपने कहा था कि अगर पेरेंट्स बच्चों पे ट्रस्ट नहीं करते या वो बच्चों को खुद एतमादी नहीं देते तो फिर यकीनन बच्चा बाहर मूव करेगा, वो बाहर के लोगों से हमदर्दी हासिल करना शुरू करेगा। यकीनन माँ बाप से ज़्यादा औलाद को कौन अच्छा जानता है, सोसाइटी तो औलाद को अच्छे से नहीं जानती, तो सोसाइटी तो अपने अंदाज से, अपने जहन के मुताबिक, अपनी नॉलेज के मुताबिक उस बच्चे को जो उनको नज़र आ रहा है वो देख। अब उन्हें ये तो नहीं पता कि बच्चा हमारे पास क्यों आ रहा है। तो बात घूम फिर के एक ही महवर पे आती है कि पेरेंट्स, और मैं ये भी नहीं कहता कि हमारे पेरेंट्स गलत हैं, लेकिन शायद क्योंकि टेक्नोलॉजी आ गई है, चीज़ें अपग्रेड हो गई हैं, वक्त की नौयत है, तो मेरे ख्याल में पेरेंट्स को भी अपने आप को अपडेट करना चाहिए। बिल्कुल करना चाहिए। ईसा, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से मुस्तकिल मिजाजी खुद एतमादी के साथ जब मिल जाए तो फिर वो किस तरह से एक इंसान का नसीब खोल देती है और कामयाबी के ज़ामिन होती है? आपसे कंटिन्यू करते हैं। हमारे साथ हमारे रेगुलर कॉलर याहिया कराची से मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम याहिया। वालेकुम सलाम, आपको भी सलाम और तमाम मौजूद मेहमानों को सलाम हो।
میں ایک بات ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کے پروگرام کے حوالے سے جو میرے کہیں ان سے سوچا تھا وہ یہ کہ آپ کے جو پروڈیوسر ہیں، آپ کے جو پروگرام میکرز ہیں، ماشاءاللہ وہ بہت ویژن والے لوگ ہیں. اور میں مجھ سے کوئی کہتا ہے، کیونکہ میں تو بڑا ریگولر کالر ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ ہر چینل مجھے انٹرٹین کرتا ہے، مجھے ہر چینل، لیکن فرق یہ کہ لوگ کہتے ہیں نا میڈیا پہ اچھی چیز نہیں آتی، لیکن اب آپ کو جستجو اور تلاش ہوگی نا تو آپ خود ہی اچھی چیز تلاش کر لیں گے. یہی میں آپ کو کہتا ہوں کہ اپنی جستجو اچھی چیز تلاش کرنے رکھیں. اچھا، موضوع کی طرف آتے ہوئے میں کہوں گا، دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں خود اعتمادی اور جو یہ آپ کو کانفیڈنس بچوں کو خود دینا ہوتا ہے. اور میرے 2 بیٹے، میں تھوڑا سا بات بتانا چاہوں کہ میرے 2 بیٹے، ہر ایک بچہ بہت پڑھنے والا اور ایک بچہ کم پڑھنے والا ہے، لیکن میں دونوں کو اپریشیٹ کرتا ہوں کیونکہ اس کی دیکھیں ایکسپلور اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں ڈفرینٹ رکھی. یہ انہوں نے جو بات کی نا بہت اچھی بات کی. ماں باپ بھی استاد دیکھتا ہے یا ماں باپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر بچے میں ٹیلنٹ کیا ہے. اب ہوتا کیا ہے، ہماری جو کالر تھی نا اسلام کی بیٹی، انہوں نے بات کی، ہم لوگ جو ہے نا بچوں کو نیگیٹو وائب دیتے ہیں. اگر کوئی اکثر بچے جو بیچارے کبھی پیچھے رہ جاتے ہیں، سی گریڈ رہ جاتا ہے، ڈی گریڈ رہ جاتے ہیں، تو ان کو مائیں کہتی ہے کہ تم تو کر ہی نہیں سکے گا، تم تو کر ہی نہیں پاؤ گے. میں یہ نہیں کہتا، میں کہتا بیٹا یو کین ڈو اٹ. ہمیں جو کہنا ہے یو کین ڈو اٹ. میرا سوال ان معزز مہمانوں سے یہ دیکھیں، آج کل کے دور کے اندر ہم لوگ ایک کمپٹیشن کی دور میں لگ گئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن بچے وہ نہیں پڑھ سکتا یا اس کا فیلڈ نہیں ہے، اس کا ایپٹیٹیوڈ نہیں ہے، اس کے اندر کچھ اور صلاحیتیں جسے ہمیں اجاگر کرنا ہے. اب کانفیڈنس لیول اس کا جب شیپ ہو جاتا ہے کہ وہ چیز نہیں کر پاتا اور ہم اس پہ انسسٹ کرتے رہتے ہیں کہ آپ یہی کریں. آج میرا سوال یہی ہے کہ ہمارے بچوں کے اندر جو ٹیلنٹ ہے ہم اسی حساب سے اس کو کانفیڈنس دینے اور اس کو دینے کے لیے کیا کریں، ہم ایکسپلور کیسے کریں گے اس کو. جو ہم خود اعتمادی کے لیے 3 چیزیں بتائیے کہ اگر میں بچے کو اپنے کوئی مضبوط انسان بناتا ہوں اور ڈٹرمنیشن دینا چاہتا ہوں، اس کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ یحییٰ پارٹیسپیٹ کرنے کا اور پروگرام کو اپریشیٹ کرنے کا، ٹاپک کے پر بات کرنے کا. آپ نے جو سوال کیا ہے وہی ہم اپنے تینوں مہمانوں سے جو ہے وہ دوبارہ کریں گے اور ان سے جاننا چاہیں گے ان کے پاس کیا سجیشنز ہیں. کیا کہنا چاہیں گے یحییٰ کے سوال پہ عیسیٰ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو مستقل مزاجی کے اوپر اور خود اعتمادی کے اوپر تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. مستقل مزاجی از ناٹ اے اسٹیٹ آف مائنڈ، اٹس این آرٹ. میرا نزدیک آپ مجھ سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں اور کوئی بھی مجھ سے ڈس ایگری کر سکتا ہے کہ اٹ از ناٹ اے اسٹیٹ آف مائنڈ. ہم کہتے ہیں مستقل مزاجی، آپ کنسسٹنسی، آپ جو ہے وہ پرسسٹنٹ رہیں ہر اس کے اوپر. یہ اسٹیٹ آف مائنڈ میرے نزدیک نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ انسان مستقل طور پر کسی ایک مزاج میں رہنا اس کے لیے پاسبل نہیں ہے. اچھا. کبھی وہ خوش ہوگا تو کبھی وہ غمگین ہوگا، کبھی وہ غصے میں ہوگا تو کبھی وہ چینج ہوتا رہتا ہے. تو اسٹیٹ آف مائنڈ مستقل مزاجی از ناٹ اے اسٹیٹ آف مائنڈ کہ جس میں آپ کہیں کہ آپ پرسسٹنٹلی ایک اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہیں. میرے نزدیک مستقل مزاجی ایک آرٹ ہے. ٹھیک. جس طرح سے ہم فار ایگزامپل کوئی آرٹسٹ ایک کام اس نے وقت کے ساتھ ساتھ سیکھا ہوتا ہے، ایک آرٹ اس نے سیکھا ہوتا ہے، اسی طرح سے ہر انسان مستقل مزاجی کو ایک آرٹ کے طور پر سیکھ سکتا ہے. اب یہ سیکھنا کیسے ہیں؟ یہ لرننگ جو ہے اس میں یہ 2 طرح کی لرننگ ہوتی ہے. ایک ایکٹیو لرننگ ہوتی ہے اور ایک پیسو لرننگ ہوتی ہے. جو ایکٹیو لرننگ ہم بائی فورس ہم سیکھتے ہیں اسکولز میں، مدارس میں، ہمارے اپنی فیملیز میں، کوئی ہمیں کہتا ہے آپ یہ کریں، آپ یہ نہ کریں، یہ بیسیکلی اٹس ٹائپ آف این ایکٹیو لرننگ. اور پیسو لرننگ وہ ہے جو ہمیں کوئی نہیں بتاتا، ہم خود سے اسے ریسیو اور اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایکٹیو اور پیسو لرننگ کے دوران جو آپ کو پرسسٹنسی اور مستقل مزاجی آپ کو سیکھنی ہوتی ہے، اور یہ ایک دن میں یا 1 سال میں یا 10 سالوں میں یہ نہیں آتی. آپ وقت کے ساتھ ساتھ جس طرح کے ماحول میں رہتے ہیں آپ اس کام میں مستقل مزاجی سیکھتے رہتے ہیں. تو اسی مستقل مزاجی کے ساتھ ساتھ جو سیلف کانفیڈنس ہے، جو سیلف بلیف ہے، وہ بھی اسی ٹائپ آف ایک آرٹ ہے. وہ بھی اسی پیسو اور ایکٹیو لرننگ کی کمبینیشن سے آپ اس کو سیکھتے ہو کہ آپ کو یہ سٹارٹ میں پتہ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل دیر از اے پرابلم، آپ نے اس پرابلم کو سالو کرنا ہے، چاہے وہ کسی بھی طرح کا کوئی لائف کا پرابلم ہو سکتا ہے، کوئی اور پرابلم ہو سکتا ہے. آپ کو اپنے اندر یہ سیلف بلیو اس وقت ہوگا جب آپ 2-3 پرابلمز میں فیل ہو چکے ہوں. جب آپ 2-3 پرابلمز میں فیل ہونے کے بعد اور 2-3 پرابلمز کے ساتھ ڈیل کرنے کے بعد تب آپ کے اندر سیلف کانفیڈنس یہ ہوتا ہے کہ اوکے پرابلم ہے، ابھی نہیں ہوا تو کل ہو جائے گا، کل نہیں ہوا تو پرسوں حل ہو جائے گا، بٹ دیٹ پرابلم ول بی سالوڈ الٹیمیٹلی. تو اسی کے ساتھ اس کی ایک سولوشن کے ساتھ ایک ٹیکنیک کے طور پہ پرسسٹنسی اور مستقل مزاجی ایک عنصر ہے جس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور وہ آپ وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتے ہو جب آپ مختلف ایشوز کے ساتھ ڈیل کرتے ہو، اس میں آپ اپنے ایکسپیرینسز اور اپنی آبزرویشن سے جو ہے وہ سیکھ سکتے ہیں. ایسا کہنا ہے عیسیٰ کا. مزید بھی جانیں گے اپنے دونوں مہمانوں سے کہ ان کے پاس کیا سجیشنز. ایک بریک کی جانب بڑھنے، بریک سے واپس آتے ہیں، کنٹینیو کرتے ہیں.
वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। खुद एतमादी और मुस्तकिल मिजाजी ही कामयाब ज़िंदगी की ज़ामिन है और हमें बहुत ज़रूरत है इस वक्त कि अपने बच्चों के अंदर खुद एतमादी को इनकलकेट करें और उनको मुस्तकिल मिजाज बनाएं। कैसे बना सकते हैं जानेंगे अपने तीनों मेहमानों से। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है मोहम्मद ईसा, डॉक्टर खलीकुर रहमान और मोहम्मद हाशिम, जिनसे जो है वो हम इस टॉपिक से रेलिवेंट गुफ्तगू करें। मज़ीद भी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। याहिया ने जो सवाल किया था हमारे तीनों मेहमानों से, उस पर बात करना चाहूँगी डॉक्टर खलीकुर रहमान से। डॉक्टर साहब, ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने में आती है अक्सर औक़ात, जिसका जिक्र याहिया ने भी किया कि अगर घर में 2 बच्चे हैं, 3 बच्चे हैं, जैसे उन्होंने कहा कि मेरे 2 बेटे हैं, एक बहुत अच्छा पढ़ता है, एक ज़रा पढ़ाई में कमज़ोर है, लेकिन बाज़ औक़ात पेरेंट्स की जानिब से बच्चों को कंपेयर किया जाता है, जिसका तज़किरा हम ब्रेक में भी कर रहे थे। कंपैरिजन डेवलप कर दिया जाता है, ये देखो बच्चा कितना अच्छा पढ़ रहा है, बड़ा भाई बहुत अच्छे मार्क्स ला रहा है, तुमने भी ऐसा ही करना है। पेरेंट्स अपनी तरफ से तो शायद इसलिए कर रहे होते हैं ताकि अगर इसके अंदर जो कमज़ोरी है, ये जो इसका कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा, सही तरीके से बिल्डअप नहीं हो रहा, तो इसको ज़रा बूस्ट कर दें या फिर इसको सिक्योर बना दें, इसको एक पैटर्न दे दें, एक डायरेक्शन दे दें। लेकिन कहीं ना कहीं ये उस बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल लूज़ कर रहा है, उसको डाउनफॉल में लेके जा रहा है, शेक हो रहा है उस बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल। इसका तरीक़ाकार क्या होना चाहिए? क्योंकि मवाजना तो शायद हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ा मसला बन गया है। एक दूसरे से मवाजना करना, कज़न से मवाजना करना, बहन भाइयों का आपस में मवाजना करना। बेसिक कॉन्सेप्ट इसके पीछे यही होता है कि इसको एक अच्छा पैटर्न दे दिया जाए, इसकी रहनुमाई कर दी जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। हाँ जी, इसकी वजह तो यही है कि ज़ाहिर माँ बाप तो अच्छाई के लिए ही सोच रहे होते हैं और वो समझते हैं कि शायद जिससे हम बड़ों को क्रिटिसाइज़ करके चीज़ों को समझा सकते हैं या उनके अंदर एक एनर्जी पैदा कर सकते हैं, वो बच्चे भी ऐसे कर सकते हैं। बच्चे, मैंने जैसे पहले जिक्र किया था कि बच्चे तनकीद को समझते नहीं हैं और वो इसको ज़ाहिर है वो उन्हें बुरा फील होता है। तो आप उनको मोहब्बत से, प्यार से उन्हें ये बात समझाएंगे कि जो ये काम है ये आप करेंगे तो इसका ये फ़ायदा है, इसका ये नुकसान है, लेकिन बेसिक एलिमेंट मोहब्बत ही है, प्यार है, एहतराम जिसकी मैंने बात की थी। और दूसरा, कंपेयर जब आप करेंगे बच्चों को तो वो लामहला वो उसे उनके अंदर जो है वो खुद एतमादी कम हो रही होती है। तो आप कहना तो ये चाहते हैं कि बच्चों को कि आप ये काम देखो, वो उसने ये किया तो आप भी ऐसा करोगे तो फिर आगे बढ़ जाओगे। बिल्कुल। तो ये जो बच्चों के अंदर ये चीज़ें, ये एलिमेंट्स नहीं होते इन चीज़ों को समझने के, तो इसलिए ज़रूरी है कि आप उनको बूस्ट अप करने के लिए प्यार मोहब्बत से बात करें। और बाकी ये जो मुश्किल मिजाजी की बात की गई है वो एक सफ़र है। अब वो ज़िंदगी का एक लामुतनाहिद सफ़र है जो कि पूरी ज़िंदगी चलता रहता है। अब जैसे कि हमारे दोस्त ने, फाजिल दोस्त ने पहले जिक्र किया था कि ये जो चीज़ें हैं ये अप्स एंड डाउन ज़िंदगी में आते रहते हैं। तो आपको ये देखना है कि आप अपने जो गोल है आपका, जो आपकी जो मंजिल है उस पर कॉन्सेंट्रेट रखेंगे। और फिर जो रुकावटें आती हैं, जो मुश्किलात आती हैं, जो लोग हर्डर बनते हैं आपके लिए, आप उनको नज़रअंदाज करते हैं हौसले के साथ और इंतज़ार करके। जितना आपके अंदर इंतज़ार अपने अंदर पैदा करेंगे, यानी एक अच्छे वक्त के लिए, ये नहीं कि आप बिल्कुल ही डल होके बैठे रहेंगे। यकीनी तौर पर ये कि वो अच्छे वक्त का और अच्छे मौके का इंतज़ार करेंगे कि जब ये जो चीज़ है वो अपना वक्त पूरा कर लेगी तो उसके बदले में आपको एक अच्छा रिस्पांस मिलेगा। बिल्कुल मिलेगा। तो एक बहुत खूबसूरत बात है कि हरमन हैसे एक था नावल निगार, तो उसने बुधा का एक नावल है, उसमें उसने लिखा था कि जब वो उस किरदार से पूछता है, जो मरकज़ी किरदार है, उससे पूछता है कि तुम क्या काम जानते हो, तो वो एक बुधा वो कहता है कि मैं 3 काम कर सकता हूँ, मैं सोच सकता हूँ, मैं भूखा रह सकता हूँ, मैं इंतज़ार कर सकता हूँ। अच्छा। तो इंतज़ार करना एक ऐसा एलिमेंट है अच्छे वक्त का, अच्छे मौके का, कि वो आपकी बहुत सारी मुश्किलात दूर कर देता है। यकीनन। और ये है कि और उसकी वजह से ये एक मुस्तकिल मिजाजी का एक एलिमेंट है, ये भी उसका एक हिस्सा है। तो आप जो है वो अपने जो गोल है आपका, आपकी जो मंजिल है उस पर नज़र रखें और आप फिर देखें कि ज़िंदगी में आप उस चीज़ की तरफ ही बढ़ते रहे और रुकावटों को दूर करते चले जाएंगे। बिल्कुल, ये बड़ी अच्छी बात आपने की है। हाशिम, हम ये देखते हैं कि हमारे बच्चे, स्पेशली अगर यूथ की बात कर ली जाए, तो बहुत जल्दबाज हैं, वो मुस्तकिल मिजाजी नहीं अपना पा रहे हैं। उनको तो ये लगता है कि बस ये एक अटेम्प्ट की और उसके बाद हमने कामयाब हो जाना है, जल्दी से जो हम हासिल करना चाहते हैं, जिस पोजीशन पर पहुंचना चाहते हैं, जो डेजिग्नेशन हमारे ख्वाब की वो है कि हमने यहाँ तक पहुँचना है,
وہاں پر پہنچنے کے لیے جسٹ ہمیں 2 دن چاہیے, 3 دن چاہیے. ہم کس طرح سے کنسسٹنٹ بنے, ہم نے تو جو ہے وہ ایک اٹیمپٹ میں کر کے اور سکسیزفل ہونا ہے. یہ جو ہمارے اندر جلد بازی کا عنصر آ رہا ہے, اس کی وجہ سے انٹالرنس بڑھتا چلا جا رہا ہے, ہم برداشت نہیں کر رہے, صبر کا پیمانہ جو ہے بہت جلدی لبریز ہو جاتا ہے. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ اس وقت ہم یوتھ کے اگر حوالے سے بات کریں تو ہم یوتھ کے اندر دیکھ رہے ہیں. آپ کے نزدیک کس طرح سے ان کا سولوشن پرووائڈ کیا جا سکتا ہے, ان کو مستقل مزاجی کے ٹریک پہ کیسے لا سکتے ہیں؟ عیسیٰ صاحب کے سوال کا جواب بھی میں یحییٰ صاحب کے سوال کا جواب بھی میں اسی میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا. دیکھیں ہما, ہر انسان کے لیے اس کا باپ اس کی ریاست کا بادشاہ اور اس کی والدہ اس کی ریاست کی ملکہ ہوتی ہیں. اور یہ جو جلد بازی کا عنصر پیدا ہو گیا ہمارے آج کل کے زمانے میں, اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ کمپیریزن ہے جو ہمارے سوسائٹی میں لوگ کرتے ہیں, پیرنٹس بھی اکثر اوقات کرتے ہیں. اور میں دوبارہ کہتا چلوں کہ پیرنٹس کسی بھی غلط انٹینشن سے یہ کام نہیں کرتے, وہ اپنی اولاد کی بہتری کے لیے ہی کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ ایک چیز آتی ہے کہ اگر پیرنٹس بالکل وہ کمپیریزن کریں, وہ اپنے بچوں کی بھی کامیابیوں کا ذکر کریں, لیکن اگر تھوڑا سا نا وہ سویٹ پولیٹکس کریں اور وہ کریکٹرز بدل دیں, مطلب وہ پوائنٹ آؤٹ نہ کریں. والد جو ہیں تو وہ بچے کی والدہ سے ڈسکس کرے کہ ایکس وائی زی ماشاء اللہ اس نے بڑی ترقی کی ہے, اور دوسرا بچہ بیٹھا ہو تو وہ سن لے گا. لیکن اگر آپ ڈائریکٹلی اس بچے کی طرف متوجہ ہو کے کہیں گے تو وہ کہیں نہ کہیں یہ سمجھے گا کہ جو میں کر رہا ہوں وہ شاید پیرنٹس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھ رہا, لیکن جو بڑا بھائی کر رہا ہے وہ بہت معنی رکھ رہا ہے. تو پھر وہ اپنے اندر کی برائیوں کو ہی ہر وقت سوچے گا. صحیح, کہ میں تو کچھ کر نہیں سکتا, مجھ سے تو ہوگا نہیں, میں اٹیمپٹ کروں گا تو پھر دوبارہ مجھے ڈانٹ پڑے گی, لوگ پتہ نہیں کیا کہیں گے, میرے پیرنٹس کیا کہیں گے. اور اللہ تعالیٰ تو نوازتا ہی انسان کو اس کے گمان کے مطابق ہے. تو جب انٹینشنز میں, ہمارے گمان میں, سوچوں میں, یہ سائیکولوجیکلی دیکھا جائے تو یہی سب ہو رہا ہوتا ہے. تو اگر سوچیں نیگیٹو ہیں تو کیسے کامیابی حاصل ہوگی؟ بالکل. تو مثبت سوچ کے ساتھ, اور پیرنٹس تھوڑا سا نا اپنے آپ کو الائن کر لیں چیزوں کے ساتھ, وہ اچھا کرتے ہیں. بہت سے اچھے پیرنٹس بھی ہیں جو ایک اچھے طریقے سے, احسن طریقے سے وہ کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں, بتا رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ ہرٹ نہیں ہو رہا ہوتا بچہ, اور اس کو وہ یہی طریقہ ہوتا ہے کہ وہ کہہ کسی اور کو رہے ہوتے ہیں لیکن سنا کسی اور کو رہے ہوتے ہیں. شوگر کوٹڈ وے میں. یس, ہم نے یہ جو ہے وہ بچوں کی اپ برنگنگ کرنی ہے کہ ان کو پتہ بھی نہ چلے, وہ بات جو ہم ان کو سمجھانا چاہ رہے ہیں وہ ان کے اندر بیٹھ بھی جائے, لیکن کہیں نہ کہیں ان کی دل آزاری نہ ہو, اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے. عیسیٰ, طریقہ کار کیا ہونا چاہیے آپ کی نظر میں؟ طریقہ کار سمپل ہے, and the way is not to tell them but to act before them. اچھا, انہیں بتائی نہیں بیٹا یہ کرو, انہیں بتائی نہیں بیٹا یہ کرو, یہ نہیں کرو, یہ کرو. صحیح. ہم نے اپنے والدین کو بچپن سے دیکھا ہے, مطلب ہم سب, we all human being, we look towards our parents. وہ ہمارے لیے ہمارے آئیڈیل ہوتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو ہمارے پیرنٹس جیسے ہوتے ہیں ہم نے بھی ویسا ہی ہونا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنے والدین کو کسی نہ کسی شکل میں ان کو میمک کر رہے ہوتے ہیں, ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو والدین جس طرح سے ایکٹ کریں گے بچے بھی ویسے ہی ایکٹ کریں گے. یہ ایک نیچرل ہے. ایک والدہ اس چیز کو زیادہ اچھی طرح سے ایکسپلین کر سکتی ہے کہ اس کے بچہ جب اس کو دیکھتا ہے ایگزیکٹلی وہی ایکٹ کر رہا ہوتا ہے. اب ہمارے سوسائٹی میں مسئلہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر کوئی والد اپنے بچے کو کہتا ہے بیٹا آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, بیٹا آپ نے 2 نمبری نہیں کرنی, بیٹا آپ نے یہ نہیں کرنا, لیکن وہ یہ مس آؤٹ کر رہا ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا یہ وہ نوٹ کر رہا ہے اس کا بیٹا کہ اس کا اپنا والد خود جھوٹ بول رہا ہے. خود بچے کو کہتا ہے کہ آپ جھوٹ نہ بولیں, لیکن جب اس وقت وہ خود جھوٹ بول رہا ہوتا ہے وہ یہ مس آؤٹ کر رہا ہوتا ہے کہ اس کا بیٹا اسے نوٹ کرتا ہے. صحیح. یہ پیسیولی وہ یہ چیز انڈرسٹینڈ کر رہا ہے کہ میرے پیرنٹ کے ایکشن اور ورڈز میں کتنا اختلاف ہے, تضاد ہے, تو وہ اس چیز کو, اس کننڈرم کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا. تو پھر ہمارے گھروں میں ہم جتنی تعلیمیں دیں, جتنے ہم اچھے پازیٹیو وے میں چیزوں کو بتائیں, بتانے سے ہوتا کچھ نہیں ہے, ایکٹ کرنے سے ہوتا ہے. تو اس لیے ہم ایک ماڈل اگر ہم کسی کو پریزنٹ کر رہے ہیں تھیوریٹیکلی الفاظ میں, تو ہم وہی ماڈل پریکٹیکلی بھی انہیں کر کے دکھائیں. کیونکہ وداؤٹ اے ماڈل
सारी चीज़ें धरी की धरी रहती हैं, कोई चीज़ प्रैक्टिकल हो नहीं सकती। तो इसलिए अगर आपने अपब्रिंगिंग की बात की, तो अगर किसी की अपब्रिंगिंग करनी है, वो अपब्रिंगिंग तभी अच्छी तरह से पॉसिबल हो सकती है जब आप उस अपब्रिंगिंग में बहैसियत एज ए मॉडल, बहैसियत एज एन एक्टर, बहैसियत एज ए ह्यूमन बीइंग आप उसमें किरदार अदा करें, उसको दिखाएं कि चीज़ें इस तरह से होती हैं। बिल्कुल ईसा, अब एक और जानिब आते हैं, एक और सिचुएशन को डिस्कस कर लेते हैं जो कि हम बहुत ज़्यादा देखते हैं। अगर हमारे घर में एक बच्चा है, 2 बच्चे हैं और हमें ये लगता है कि उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा सा है, बहुत बूस्टअप है, हम मेहमानों के सामने उनको क्यों पोर्ट्रे करवाते हैं बार बार? क्यों एक बच्चे ने अगर एक स्पीच कर ली और अगर उसने कोई इनाम जीत लिया है, कोई प्रेजेंट जीत लिया है, उसको बार बार जताने की क्या ज़रूरत है? क्या ये तरीका ठीक है? इससे दूसरे बच्चों पर क्या असर जो है वो होता है? और उस अपने जो बच्चा जिसको हम बार बार सामने रख ला रहे हैं, उसको पेश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बार बार वही डिबेट करके सबको सुनाओ, ये पोएम तुम बहुत अच्छी पढ़ते हो, ये सबको सुनाओ, इस तरीके पे उस अपने जो बच्चा जिसके अंदर ये क्वालिटी है वो क्या इंक्रीज हो रही है, डिक्लाइन में चली जा सकती है, या वो अच्छा भी कभी कभी आवाज़ार हो जाता है कि मैं कितने लोगों के सामने एक ही बात बोलूं, कितने लोगों के सामने एक ही तरीके से प्रिटेंड करूं? ये हमारी ना ईस्टर्न मुआशरे में जो मशरकी मुआशरा है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इनमें एक अलमिया इस तरह से है कि जो हमारे सोशल कॉन्टैक्ट्स है वो ज़रा स्ट्रॉन्ग है। मतलब हम अगर किसी घर में कुछ एक्टिविटी हो रही है तो दूसरे घर को उन एक्टिविटी का पता है, ठीक है, यानी नज़र रखी होती है, हमें एक दूसरे का पता होता है। तो वो जब ये नज़र रखी होती है तो बात आ जाती है कंपैरिजन की। जब बात कंपैरिजन की आती है तो उसमें ऑब्वियसली हर फैमिली ये कोशिश करेगी कि उसके जो पॉजिटिव पॉइंट्स है उसको हाईलाइट किया जाए, सबके सामने प्रिटेंड किया जाए। कुछ तो कंस्ट्रक्ट होती हैं, कुछ चीज़ें होती नहीं है, बयान की जाती है, ठीक है, कुछ चीज़ें कंस्ट्रक्ट होके पेश की जाती हैं। तो जब मुआशरे में ये होता है, उसका एक इफेक्ट तो ये है कि आप पॉजिटिव चीज़ों को बड़ा चढ़ा के बयान कर रहे हैं, तो दूसरे साइड पे ऑटोमेटिकली आपको ये करना होगा कि जो नेगेटिव चीज़ें हैं, जो खामियां हैं, सब में हैं, हर घर में है, हर इंसान में है, उनको आप दबाएं, उनको आप छुपाएं। तो एक साइड पे अगर आप हाईलाइट कर रहे हैं चीज़ को, दूसरे साइड को आप डार्कनेस की तरफ लेके जा रहे हैं। अब आपने बच्चे की बात की, फॉर एग्जांपल एक छोटा बच्चा है, उसने कहीं पे पोएम पढ़ ली, कहीं पे स्पीच कर दी, वहाँ से वो प्राइज़ जीत कर आ गया है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ये जीतेगा, हो सकता है कहीं पे हार भी जाए। आज अगर आप वो जीत कर आया है और अपने रिलेटिव्स में किसी के सामने उसकी बढ़ा चढ़ा कर तारीफ़ें कर रहे हैं, तो ये बच्चा बढ़ा चढ़ा कर जो है उसको कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा। कल को जब यही बच्चा हारेगा तो उसका कॉन्फिडेंस, उसके जहन में ये बात होगी कि मेरे अब्बू ने या मेरे अम्मी ने, मेरी फैमिली में, पूरी फैमिली में ये बात डिस्कस हो गई कि ये बड़ा काबिल बंदा है, ये जाकर पोजीशंस लेकर आ जाता है। लेकिन अगर मैं फेल हो गया फॉर एग्जांपल, तो यही बात पूरी फैमिली को पता चल जाएगी कि ये फेल हो गया। तो जितना एक प्लेजर होती है उस सक्सेस में, उसी हिसाब से उतना ही बर्डन भी बढ़ जाता है फेलियर का। बिल्कुल। तो जहां आप सक्सेस को एंजॉय करते हैं, वहीं आप इतना ही ज़्यादा रिपेंट कर रहे होते हैं अपने फेलियर्स को। तो उससे एक तरफ आप कॉन्फिडेंस को अगर सक्सेस में बढ़ा रहे हैं, आप साथ में उसी एट अ टाइम, उसी स्पॉट पे आप उसके कॉन्फिडेंस को लूज कर रहे हैं कि अगर वो नाकाम हो गया तो उसके साथ क्या होगा। बिल्कुल। ये जो एक्सटर्नल वैलिडेशन की एक अर्ज है हम सबके अंदर, डॉक्टर साहब, यकीनन यही जो है वो दिखावे को ही प्रमोट कर रही है, यही बच्चे का जो है वो सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत जो है ओवर कॉन्फिडेंस में तब्दील कर रही है। क्योंकि इन्हीं बच्चों की अगर बात की जाए जिनका हमने तस्करा पहले भी किया कि बार बार उनको शोपीस की तरह सामने ले आना, घर पे कोई भी आ रहा है उनसे बार बार एक ही बात कहलवाना, यकीनन उस बच्चे के अंदर ओवर कॉन्फिडेंस डेवलप कर देता है कि पता नहीं वो कौन सी बला है और वो तो पता नहीं क्या कर रहा है, बाकी बच्चे उसकी नज़र में हकीर हैं, बाकी तो उस तक पहुँच ही नहीं सकते, किसी का कोई मुकाबला नहीं है। ये जो सुपरियॉरिटी का एक हमारे यहाँ नज़र आता है कि हम एक कॉन्सेप्ट दे देते हैं बच्चे को कि आप यूनिक हो, आप जो हो सबसे आगे हो, आपसे आगे कोई निकल नहीं सकता, क्या ये दुरुस्त संत में जा रही है हमारी अपब्रिंगिंग? ये जो बात अभी भाई ने कही है, ये हकीकत है कि जब आपके अंदर एक अर्ज इतनी बढ़ा दी जाएगी, इतनी ज़्यादा, तो फिर जब कभी ज़िंदगी में किसी जगह पर नाकामी का मुंह देखेगा, किसी जगह ठोकर लगेगी, जब उसका डाउनफॉल हो जाए, अगर वक्ती तौर पर ही हो या हमेशा के लिए हो, इंसान ज़ाहिर है उस बच्चे ने एक वक्त ऐसा आएगा कि वो बड़ा हो जाएगा और बड़ा एक इंसान समाज में उसका एक रोल होगा। तो फिर जब ये हर्डल आती हैं तो मैंने ये कहा कि ये जो कैरेक्टर स्टडी है ये भी एक पूरी नफ्सियात है और पूरी साइंस है। तो इस पर जो है माहिर नफ्सियात ने ख़ास तौर पर
جو سوشل سائنس کے لوگ ہیں انہوں نے اس پر بہت کام کیا ہے، اور جو کریکٹر سٹرکچر جو ہے وہ جو اس کی ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر بہت زیادہ مطلب یہ پورا ایک سبجیکٹ ہے، اور جو لوگ اس کو سمجھتے ہیں وہ پھر انسانوں کے بارے میں حتمی طور پر فیصلہ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ یہ اگر انسان کے اندر یہ عادات ہیں تو پھر یہ اس طرح کا انسان ہوگا۔ تو یہ چیزیں پھر اس بچے کے لیے، کیونکہ ہمارا موضوع تو بچے تو نہیں ہیں، خاص طور پہ انسان ہی ہیں، تو لیکن چونکہ وہ جو بچپن ہوتا ہے یا اسٹیج سے جو چیزیں آپ کے لاشعور میں بیٹھ جاتی ہیں وہ پھر پوری زندگی آپ کی شخصیت میں پینیٹریٹ کرتی ہیں۔ تو یہ جو بات ہے کہ واقعی کہ پھر وہ جو ناکامی ہے وہ اس سے برداشت نہیں ہوگی، اور وہ پھر مزید ظاہر ہے وہ ڈاؤن فال کی طرف چلا جائے گا۔ تو یہ باتیں موجود ہیں اس کے اندر۔ بالکل ایسے ہی ڈاکٹر صاحب، اور ہم دیکھتے ہیں کہ بڑا تھن لائن ڈفرینس ہے، چاہے بچوں کے حوالے سے بات کریں، بڑوں کے حوالے سے بات کریں، اپنے نوجوانوں کے حوالے سے بات کریں، کہ ان کے اندر کانفیڈنس ہے یا پھر وہ اوور کانفیڈنٹ میں تبدیل ہو گیا ہے، وہ اوور کانفیڈنس ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ ایک تو یہ چیز ہم نے اس کو ذرا ڈسکس کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مستقل مزاجی ہے اس میں بھی اگر ایک انسان ہے وہ غلطی پہ غلطی کیا جا رہا ہے، وہ بھی ہٹ دھرمی میں کنورٹ ہو گئی ہیں۔ ان ڈفرینسز کو انڈرسٹینڈ کیسے کر سکتے ہیں، اور پھر ان کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا سولوشنز، کیا سجیشنز ہیں، ہمارے تینوں مہمانوں سے جانیں گے۔ ایک بریک کی جانب بڑھنے، بریک سے واپس آتے ہیں، کنٹینیو کرتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ خود اعتمادی اور مستقل مزاجی اپنانا کیوں ضروری ہے، یہ ہم جانیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اب بات کریں گے آج کے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے، ناکامیاں کامیابی کے سفر کا ہی حصہ ہیں، اور ناکامی جو ہے وہ کامیابی کی ہی پہلی سیڑھی ہے۔ اگر یہ کانسیپٹ ہم انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں تو یقیناً ہمارے اندر سے فیل ہونے کا جو خوف ہے، جو فیلئر کا کانسیپٹ ہے جس کو ہم صحیح طریقے سے انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، اس کو انڈرسٹینڈنگ کی طرف لے جانا بہت آسان ہو جائے گا۔ اس کے لیے ایک اہم جو ہے وہ بات سمجھنی ہے ہمیں کہ اگر ہم فیل ہو جاتے ہیں تو دوبارہ سے کھڑا ہونا ہے۔ فیلئر کا شکار وہ بچے، ہماری نوجوان نسل جو کہ ڈر میں مبتلا ہو کے دوبارہ اٹیمپٹ نہیں کرنا چاہتی، جو ڈر جاتے ہیں، سہم جاتے ہیں کہ پتہ نہیں لوگ کیا کہیں گے، پتہ نہیں گھر والے ایکسیپٹنس دیں گے نہیں دیں گے، ہمیں دوبارہ ڈانٹ پڑے گی اگر ہم نے گھر پہ بتا دیا کہ ہم فیل ہو گئے ہیں، ناکام ہو گئے ہیں۔ یہ جو ناکامی ہے اس کے حوالے سے بھی جاننا بہت ضروری ہے کہ بیسیکلی اس کا کانسیپٹ کیا ہے، اس کو ہم کیسے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، اور کیا واقعی یہ کامیابی کی ایک سیڑھی ہے، کامیابی کی طرف ایک پہلا قدم ہے، کامیابی کے سفر کا آغاز ہے، اور کامیاب اگر ہونا ہے تو گریں گے تو ہی اٹھیں گے، اگر ایک دفعہ فیل ہوں گے تو ہی دوبارہ ایک ارج ڈیولپ ہوگی، ایک جستجو قائم ہوگی، ایک کریوسٹی ہوگی ہمیں جو ہے وہ آگے چلنے کی۔ اس کے حوالے سے کون تربیت دے گا، کون سمجھائے گا، کون ہمیں جو ہے یہ انڈرسٹینڈنگ پرووائڈ کرے گا کہ ہمارے بچے فیل ہونے کے ڈر کو ختم کر دیں، کنٹرول کر لیں، اوور کم کر لیں۔ اس کو کیسے کر سکتے ہیں جانیں گے ہاشم سے۔ ہاشم، یہ جو آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک ہے یقیناً یہ بھی پہلے والے ٹاپک سے ہی انٹر لنکڈ ہے، کہ جہاں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بچوں کو ہم نے کانفیڈنٹ کرنا ہے، ان کا کانفیڈنس لیول بوسٹ اپ کرنا ہے، وہیں یہ جو ناکامی کا ڈر ہے، یہ خوف ہے، یہ ایک جو ہے وہ شائنس ہے، اس کو بھی کسی نہ کسی طرح سے ہم نے ختم کرنا ہے۔ کیسے کر سکتے ہیں آپ کی نظر میں؟ دیکھیں 1.5 سال کا یا 1 سال کے بچہ جو ہے وہ ایک دم سے دوڑنا کبھی نہیں شروع کرتا، ایک بہت بیسک بات ہے، یہ بیسک کمپوننٹ ہے، وہ بھی گر کے چلنا سیکھتا ہے۔ تو اسی طرح اگر کوئی بھی انسان یا فار ایگزامپل ایک بچہ جب اپنے تعلیمی میدان سے نکل کے وہ پریکٹیکل لائف کی طرف آتا ہے اور وہ کوئی سٹیپ لیتا ہے، کوئی بزنس کرتا ہے یا کوئی بھی انیشیٹو لیتا ہے، وہ تو اگر اس کو ناکامی ہو رہی ہے تو ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اب اس کام کو دوبارہ نہ کرے اور وہ کوئی اور کام ٹھان لے۔ اب مستقل مزاجی والی جو بات ہے وہ یہاں آ رہی ہے کہ وہ مستقل مزاج رہے اپنے اس کام کے ساتھ، اور وہ صرف اس کام کو کرنا نہ چھوڑے بلکہ نظر ثانی کرے، اور جو غلطیاں اس سے پہلے سٹیپ میں ہوئی، پہلی دفعہ فرسٹ اٹیمپٹ میں ہوئی، ان غلطیوں کو نکال کے اور دوبارہ سے اسی کام کو کرے جو اس نے پہلے کیا تھا، رادر دین کہ وہ کسی اور طرف جائے کہ فلاں شخص ایک اور کام میں کامیاب ہوا تھا میں وہ کام سٹارٹ کرتا ہوں۔ نہیں،
وہ اس کا پیشن تھا، تم اپنے پیشن کو ساتھ لے. اچھا ایسے بہت سارے بچے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک فیلڈ کو، ایک ڈسپلن کو انہوں نے آپٹ کیا، اس کے اندر وہ ایکسل کرنے کی کوشش بھی کریں، لیکن چھوٹا سا فیلئر جو ہے وہ پھر ان کی اٹینشن کو ڈائیورٹ کر دیتا ہے. نہیں یہ والا آپشن اویل کر کے دیکھتے ہیں، نہیں یہ نہیں، اس میں جمپ ان ہو کے دیکھتے ہیں. یہاں سے نکلیں گے تو پھر دیکھیں گے اگر میرٹ پہ آگے ویل اینڈ گڈ نہیں آ سکے تو ہم یہ والا جو ہے وہ آپشن اویل کر لیں گے. ایک ہی گول کو ذہن میں رکھنا، ایک ہی ڈیسٹینیشن کو ذہن میں رکھنا اور پھر ڈٹرمنیشن کے ساتھ اس پہ ہی لگ جانا، اسی کے اوپر جو ہے وہ کاربند ہو جانا، آپ کی نظر میں یہ زیادہ بہتر آپشن نہیں ہے؟ یہ بالکل بہتر آپشن ہے. دیکھیں اس کی اہم جو بنیادی وجہ جو مجھے نظر آتی ہے اور اکثر دیکھا گیا آج کل کے نوجوانوں میں، وہ یہ ہے کہ وہ اسکوپ ڈھونڈ رہے ہیں فیلڈز میں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کا اپنا ایک اسکوپ رکھا ہے. اسکوپ انسان خود بناتا ہے، کسی بھی فیلڈ کا اپنا ذاتی کوئی اسکوپ نہیں ہوتا. تھامس ایڈسن نے بلب بنایا، تو اب کیا سارے لوگ اس طرف جائیں کہ ہم بھی بلب بنائیں گے کیونکہ اس کا اسکوپ بہت زیادہ ہے، اس کی سٹوریز چھپ گئی، اس کو کامیابی مل گئی؟ نہیں. لیکن ہر سائنسدان نے اپنی فیلڈ میں ایک نئی ایجاد کی. اسی طرح ہم اپنے اندر وہی خود اعتمادی کے ساتھ اور اپنی اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو سوچیں کہ اس نے ہمارے اندر کیا ایسی منفرد چیز پیدا کی اور ہم اسی کو لے کے چلیں، رادر دین کہ ہم وہی کمپیریزن والے اس میں پڑھ کے کہ وہ اس میں کامیاب ہوا تھا تو میں بھی اس ڈگر پہ چلتا ہوں. اس طرح کیا ہوگا کہ جو آپ نے فرسٹ ایکسپیرینس پہ، فرسٹ اٹیمپٹ پہ جو انویسٹ کیا تھا وہ بھی ضائع ہو گیا، وہ ٹائم، تھوڑا بہت پیسہ جو لگا ہوگا وہ بھی ضائع ہوگا، اور آپ دوبارہ سے ایک نئی چیز سٹارٹ کر رہے ہیں، پھر آپ دوبارہ سے ایک اور نئی چیز سٹارٹ کر رہے ہیں، تو کنسسٹنسی نہیں ہوگی اور آپ کا کسی ایک فیلڈ میں کوئی ایکسپیرینس نہیں بنے گا. بے شک آپ 3-4 بار ناکام ہو جائیں لیکن وہ ناکامیاں آپ کا ایکسپیرینس بن جاتی ہیں، اور وہ آپ نے ایک سٹیپ تو اٹھایا ایٹ لیسٹ. یس، اور وہی ایکسپیرینس آپ کی کامیابی کا پھر ضامن ہوتا ہے. اچھا عیسیٰ، ہم کیوں گریجولی ہماری جو امپروومنٹ ہو رہی ہے اس کو کنسیڈر نہیں کرتے؟ ہم کہتے ہیں بس ایک دم سے تبدیلی آ جائے، ایک دم سے جو ہم چاہتے ہیں وہ ہو جائے. ہم اگر کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں تو اگر ناکام ہیں تو بس ہم اب کونے میں بیٹھ جائیں، ہم جو ہے وہ دوبارہ سے کوئی ایفرٹ نہیں کریں گے، کچھ اٹیمپٹ کرنے کی جستجو نہیں رکھیں گے. یہ جو ہمارے ہاں ایک کلچر نظر آتا ہے، اسپیشلی اگر یوتھ کے حوالے سے بات کی جائے کہ بہت تیزی سے، بہت پوٹینشیل لگا کے ایک کام کرنا چاہا، نہیں ہو سکا، خدا نہ خواستہ بس اب سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ گئے. کیا یہ درست ہے؟ عربی میں ایک ورڈ ہے عجولہ، اور اس کا اردو میں مطلب یہ ہے جلد باز. یہ بیسک انسٹنکٹس میں سے کچھ ایک انسٹنکٹ ہے ہیومن بینگز میں کہ وہ جلد باز ہے. ایک ٹائم کو وہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ جو فلو آف ٹائم ہے، جو ٹریول آف ٹائم ہے، وہ اس کو کنگر کرے اور فوراً اس رزلٹ اور اس نتیجے تک پہنچے. یہ انسان کے بیسک انسٹنکٹس میں ہے. وہ اس نے یہ بیسیکلی سیکھا ہوا ہے کہ اس نے رزلٹ تک پہنچنا ہے، وہ اس کے لیے انتظار نہیں کر سکتا. اب انتظار جو ہے وہ بیسیکلی کہاں سے آئے گا؟ وہ انتظار آئے گا جب آپ کئی بار انتظار کریں گے کسی بھی کام کے لیے، تو پھر آپ انتظار ایک سیکھ جائیں گے کہ بیسیکلی انتظار کرنا کیسے ہوتا ہے. سب سے پہلے تو پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو آپ کے پاس، اگر آپ نے جلدی نہیں کرنی اور آپ نے اس کام کے رزلٹ کے لیے انتظار کرنا، یہ ایک بیسک کیا کہتے ہیں ٹول ہے کسی بھی کام کے لیے. دوسری اس چیز کا جو دوسرا اسپیکٹ ہے، فیلئر کے بعد ڈس ہارٹ ہونا. فیلئر کے بعد ڈس ہارٹ ہونا بھی ایک نیچرل چیز ہے. فیلئر کے بعد ڈس ہارٹ ہونا ایک نیچرل چیز ہے. فار ایگزامپل، آپ نے کوئی ٹارگیٹ سیٹ کیا ہے، اس کے لیے آپ کرتے کیا ہو؟ اس کے لیے آپ انویسٹ کرتے ہو مختلف چیزیں. آپ ٹائم انویسٹ کرتے ہو، آپ انرجیز انویسٹ کرتے ہو، آپ بہت سی صورتوں میں پیسہ انویسٹ کرتے ہو، آپ اس میں اپنی ایموشنز اور اپنا انٹرسٹ انویسٹ کرتے ہو. تو جب آپ نے اتنی ساری انویسٹمنٹ کی، ایک انسان نے اتنی ساری انویسٹمنٹ کی، بحیثیت ہیومن بینگ وہ یہ چاہتا ہے کہ میں نے جو انویسٹمنٹ کی ہے اس سے مجھے کچھ ریوارڈ آ جائے. لیکن جب وہ ریوارڈ نہیں آتا تو وہ یہ فیل کرتا ہے کہ اس نے جتنی انویسٹمنٹ کی ہے وہ ساری انویسٹمنٹ ضائع ہو گئی. تو ڈس ہارٹ ہونا ایک نیچرل فینومینا ہے. تو اس ڈس ہارٹ کو پھر سر پر سوار کر لینا اور خود کو ڈسیبل کر لینا باقی کام سے، یہ بیسیکلی وہ خطرناک چیز ہے جو آپ کو کام سے روک لیتی ہے. فار ایگزامپل، آپ نے کوئی ایک کام کیا، اس کام میں فیل ہو گئے، ٹھیک ہے، وہ آپشن ہے، فیل ہو سکتے ہو، اٹس سم تھنگ نیچرل، اینڈ دین یو گاٹ ڈس ہارٹیڈ، یہ بھی ٹھیک ہے. ڈس ہارٹیڈ کے بعد جو سے اگلا سٹیج ہے، جو بہت سے لوگ اس کو ڈپریشن کہتے ہیں، بہت سے لوگ اس کو انگزائٹی کہتے ہیں، وہ اس پیریڈ میں جب آپ ان ایکٹیو ہو جاتے ہو، جب آپ ڈیڈ ہو جاتے ہو، جب آپ لیٹ جاتے ہو، وہ چیز خطرناک ہے. اور اس چیز کو اوور کم کرنے کے لیے وہ یہ ہے کہ آپ بار بار فیل ہوں. میں کوئی ٹیچر یا کوئی بھی بندہ کسی شخص کو یہ نہیں کہے گا کہ آپ بار بار فیل ہو، لیکن میں سجیسٹ کر رہا ہوں کہ اگر کسی شخص نے پروف
ہونا ہے, مطلب فول پروف ہونا ہے اس چیز سے, تو وہ بار بار فیل ہو. جب وہ بار بار فیل ہوگا, ہی ول ہیو اے ٹیسٹ فار دا فیلئر. صحیح, وہ ڈر ختم ہو جائے گا. وہ فیلئر کا جو ٹیسٹ ہے وہ اتنا انٹرسٹنگ اور اتنا دلچسپ ہے کہ وہ ٹیسٹ جب ایک دفعہ اسے سکسیس کا ٹیسٹ بھی ہے اور اسے فیلئر کا ٹیسٹ بھی ہے, تو وہ ان دونوں چیزوں کو ٹائم بینگ, دین ہی ول لک فار تھنگس کہ یہ ٹائم بینگ ہے, آج ہے, 2 مہینے کے لیے ہے, سال کے لیے ہے, وقت ہے, گزر جائے گا, بھول جائیں گے لوگ, and then you will have to move on. So you, everyone, and ہر انسان کو ٹیسٹ فار دا فیلئر ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ کنٹینیوس سکسیس کے ساتھ جائیں گے, آپ وہ ٹیسٹ فار دا فیلئر جو ہے وہ آپ نہیں ہوگا آپ کے پاس, اور کبھی آپ فیل ہو جائیں گے, so that will be very difficult. کلیپس کر دیں گے, خدا نخواستہ آپ اس میں سروائیو نہیں کر پائیں گے. بڑی اچھی آپ نے بات کی ڈاکٹر صاحب. ایک چیز اور, ہم اگر سوسائٹی کے پرسپیکٹیو میں ہی دیکھیں تو ہم کیوں ڈر رہے ہیں, کیوں گھبرا رہے ہیں ایک فیلئر سے؟ ٹھیک ہے, ہم نے کامیابی کی طرف ایک قدم اٹھایا تھا, ناکام ہو گئے, دوبارہ سے کر لیتے ہیں, کوئی اور آپشن دیکھ لیتے ہیں, کسی سے کوئی سجیشن لے لیتے ہیں, کسی ایکسپرٹ کی اوپینین لے لیتے ہیں. ہم اس طرف نہیں جاتے, ہم تو ڈر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. اب یہ جو خوف ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیسا سوچیں گے, ہمیں ایکسیپٹنس دیں گے یا نہیں, ہم تبھی ایگزسٹ ہو سکتے ہیں ایسی سوسائٹی میں جب ہم جو ہے وہ کامیاب ہی ہوں گے. ایک بار فیل ہو گئے تو بس اب کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں رہے. یہ پیرنٹس کی جانب سے بھی یہی امپوز کی جاتی ہیں کچھ کنڈیشنز. یہ ایک انسان کے اپنے اندر بھی ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کو پہلے دیکھتا ہے کہ اس کا رسپانس کیا ہوگا, اس کا ریئیکشن کیا ہوگا, یہ لوگ کیا کہیں گے میرے بارے میں. اس کو ہم کس طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں, کنٹرول کر بھی سکتے ہیں یا نہیں؟ جی وہ جو اعتماد جس کی ہم نے پہلے بات کی, وہ جو ماں باپ کا دیا ہوا, آپ کے ٹیچرز کا اور آپ کی سوسائٹی نے جو آپ کے اندر ڈیولپ کیا ہوا ہے, تو وہ اعتماد جو ہے وہ ظاہر ہے ایک دفعہ ایک ایسا ٹائم آتا ہے جب آپ کے اندر ایک شعور, ایک آگہی پیدا ہو جاتی ہے, اور آپ ظاہر ہے ان تجربات کی روشنی میں جو کہ زندگی میں آپ نے گزارے ہوتے ہیں, ان کی روشنی میں آپ چلتے ہوئے ان چیزوں تک پہنچتے ہیں کہ جب آپ کو کہیں کوئی نقصان پہنچتا ہے, جب آپ کو کوئی رکاوٹ پیش آتی ہے, جب آپ زوال کا شکار ہوتے ہیں, تو پھر آپ اس کو فیس کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں. اب آپ دیکھیں جتنے بھی بڑے, چونکہ میرا لکھنے سے تعلق ہے, تو جتنے بڑے رائٹرز ہیں, جتنے بڑے لوگ ہیں لکھنے والے, نامور لوگ جن کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں, جیسے منٹو ہیں, جیسے کوئی آپ انتظار حسین دیکھ سکتے ہیں, آپ فراز کو دیکھ سکتے ہیں, تو یہ لوگ, ہاں جی, یہ اشفاق صاحب, تو یہ لوگ پہلے دن سے تو ان کے اس طرح لوگ انہیں نہیں جانتے تھے, یا وہ احمد فراز نہیں تھے پہلے دن سے نہیں تھے, یا منٹو نہیں تھے, تو منٹو کو بھی وہ ہرڈل ساری اس کو دیکھنی پڑی, اور پھر وہ جو گھریلو حالات تھے جن کی روشنی میں وہ, جن کی وجہ سے وہ سفر ہوتے رہے, ان کو انہوں نے اپنے اس اعتماد سے, اپنی مستقل مزاجی سے اس کو انہوں نے ختم کیا, اور پھر وہ ایک ایسے جگہ پر ان کا اس جگہ پر آ گئے کہ انہیں آج لوگ جو ہے وہ ان کے جانے کے بعد بھی یاد کرتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں, یہ ظاہر یہ ناکامیاں آپ کو, جسے کہتے ہیں کہ ناکامی جو ہے وہ کامیابی کی کنجی ہے, بالکل, تو آپ ناکامی کے بعد ہی ایک کامیابی حاصل کر سکتے ہیں, اور یہ آپ کو ظاہر ہے یہ اہم, بالکل, یہ جو اہم چیز ہے جس کو ہم نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے, ہم نہیں کر پاتے. ہمیں لگتا ہے کہ بس ایک دفعہ اٹیمپٹ کیا, اگر ہم سکسیسفل نہیں ہوئے تو شاید ہمیں اب کوئی بھی وہ امپورٹنس نہیں دے گا, ہمیں کوئی رسپیکٹ نہیں دے گا. ایسا جو ہے وہ سوچ ختم تبھی ہو سکتی ہے جب ہم کمپلیٹ سٹوری سنانا شروع کرتے ہیں. ہاشم, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انفارچونیٹلی کہیں نہ کہیں ہمیں جو ہے وہ آدھی باتیں بتانے کی عادت ہے. ہم ایک انسان کی سکسیس کو تو ڈسکس کر لیتے ہیں, لیکن اس کی سکسیس سٹوری کیا ہے اس طرف نہیں آنا چاہتے. اس نے کتنی ہرڈلز فیس کر کے اس مقام کو حاصل کیا ہے, وہ کتنی بار گرا, کتنی بار اٹھا, اس نے کون سی ہرڈلز کو اوور کم کیا, ہم یہ نہیں بتاتے. ہم تو یہ رول ماڈل دے دیتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ سکسیسفل پرسنالٹی ہے, اس جیسے بن جاؤ. کیسے بننا ہے, اس کی ہارڈ شپس کو کیوں ڈسکس کرنا ہے, یا کس طرح سے اس کے لیے ہم نے اپنے بچوں کو تیار کرنا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی حالات آ سکتے ہیں, ان کو اوور کم کرنا ہے, ہم نہیں بتاتے. کیوں نہیں بتاتے ہم؟ دیکھیں ہما, جب بھی کوئی خرابی آتی ہے تو وہ ضرور کسی نہ کسی کی ذمہ داری یا فرائض کا پوری طریقے سے نہ نبھانا یہ اس کی وجہ ہوتی ہے. ہمارے والدین, ہمارے اساتذہ اور معاشرے میں موجود ارد گرد ہمارے بڑے, ان کی اولین ذمہ داری میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ تصویر کے دونوں رخ اپنی اولاد کو یا اپنے اسٹوڈنٹس کو دکھانا شروع کر دیں. وہ جہاں پہ کامیابیوں سے متعارف کراتے ہیں وہیں پہ ناکامیوں سے بھی متعارف کرائیں, کہ جب تمہاری زندگی میں کہیں پہ تمہیں ناکامی کا سامنا ہوگا, کہیں پہ تم امتحان میں رہ جاؤ گے, کہیں پہ تمہاری زندگی میں تمہیں ڈائیورس ہوگی, ان ساری چیزوں کو
کامیابی یا ناکامی زندگی کے ہر پہلو کے ساتھ بندھی ہوئی ہیں. تو ٹھیک ہے آپ یہ تو بتا رہے ہیں کہ تم ڈگری لے لو گے تم کامیاب ہو جاؤ گے, لیکن آپ یہ بھی ان کو بتائیں کہ اگر تم نے ڈگری لے لی اور تمہیں 6-7 مہینے یا 1 سال جاب نہیں ملی تو تم نے ڈپریشن کا شکار نہیں ہونا, بلکہ تم نے اپنے علم میں اضافہ کرتے رہنا ہے. جو چیز تمہارے اختیار میں نہیں ہے اس کو مت سوچو, اور جو تمہارے اختیار میں ہے, جو تم نے علم حاصل کر لیا ہے, اس کو تم گلی محلے میں بانٹنا شروع کر دو, اپنے گھر کی دہلیز سے کام شروع کر دو. تو تھوڑا سا یہ ایکسپیکٹ ہیومینٹی کا ایکسپیکٹ اس میں آ جاتا ہے کہ ہم صرف اپنا نہ سوچیں کہ ہم نے اپنے لیے ہی کیا کچھ کر لیا, یا ہمیں کامیاب ہونا ہے تو صرف اپنے لیے ہونا ہے, یا اپنے لیے ہی سب کچھ کر لینا ایک کامیابی ہے. اگر تم اپنے لیے نہیں کر سکے تو تم اس کام کو کسی اور چیز میں تلاش کرو, شاید تمہارا رب تم سے کچھ اور کام لینا چاہتا ہو. تو وہی کہ تصویر کے 2 رخ دکھانا شروع کر دیں. لیکن پھر وہی بات آتی ہے نا کہ ہم کسی اور طرف سے جانا ہی نہیں چاہتے. ہم نے تو ایک فیصلہ امپوز کر دیا کہ بس ڈاکٹر بننا ہے, ڈاکٹر بن کے دکھاؤ. اب وہ بچہ, اس کے مارکس نہیں آ رہے, وہ FSC میں نہیں اس طرح سے اٹیمپٹ کر پایا, میرٹ پہ نہیں آ پا رہا ہے, اس کے لیے تو یہ بہت بڑا لیبل ہے نا کہ وہ ڈاکٹر نہیں بن سکا. ہم نے اس کو ڈے فرسٹ سے کیوں نہیں آپشن دیا کہ بیٹا ڈاکٹر بننا پریفرنس ہے ہماری, نہیں بنتے ہو تو یہ باقی فیلڈز ہیں, آپ ٹیچر بن سکتے ہو, آپ انجینئر بن سکتے ہو, یا آپ کوئی اور فیلڈ آپٹ کر سکتے ہو. ہم یہ نہیں بتاتے, ہم تو ایک فیصلہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بس اسی کو پورا کر کے دکھاؤ گے تو کامیاب کہلاؤ گے. بالکل. دیکھیں چینج دینا بچے کو, یا کہتے ہیں نا کہ آپ کبھی بھی کسی بچے کو اگر کسی کام سے منع کرنا چاہتے ہیں تو لفظ نو, نہیں, لا یہ استعمال نہ کریں, کیونکہ یہ انسان کی سائیکی پہ اثر نہیں کرتے. جیسے آپ کہتے ہیں کہ مت کرو, تو وہ مت کٹ جاتا ہے کیونکہ وہ پرسیو نہیں کر رہا, اور وہ کرو والا ورڈ تو وہ دوبارہ آپ دیکھیں گے, آپ جس بچے کو کسی کام سے روکتے ہیں وہ پھر وہی کام کر رہا ہوتا ہے. تو ہم اس کو الٹرنیٹ دیتے ہیں. اسی طرح الٹرنیٹ دینا چاہیے. اب اگر آپ ڈائریکٹ الٹرنیٹ دیں گے تو بچہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید میرے ماں باپ کو میری پسندیدہ چیز سے اختلاف ہے. یہ پھر بات ایک اور طرف چلی جاتی ہے کہ بچہ اس انفیریٹی کا شکار ہو جاتا ہے کہ میں تو میرے ماں باپ وہ نہیں چاہ رہے جو میں چاہ رہا ہوں, یا ان کو میری خوشی کے ساتھ اتفاق نہیں ہے. بالکل ایسے پھر کانفلکٹ جنم لیتے ہیں, اور ایک بچے کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کبھی بھی وہ ایکسپوجر حاصل نہیں کر پاتی, اس کی سوچ نہیں کھل پاتی, اس کا مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہو پاتا. اور یہ مائنڈ سیٹ چینج ہونا کتنا ضروری ہے, اس پر اپنے تینوں مہمانوں سے جانیں گے ان کے پاس کیا سولوشنز ہیں, کیا سجیشنز ہیں, کیسے ہم جو ہے وہ ناکامی کو انڈرسٹینڈ کریں اور جان لیں کہ یہی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے. ایک بریک کی جانب ہم بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. کامیابی کے سفر کا حصہ ہیں, لیکن اب یہ طے کرنا ہے کہ ہمارا سفر کیسا ہے اور ہم کیا کامیابی کی طرف جا رہے ہیں. ہمارے کچھ گولز ہیں جو ہم نے سیٹ کیے ہوئے ہیں, ہم اچیو کیا کرنے جا رہے ہیں, ہماری پلاننگز کیا ہیں, ہمارا ٹارگٹ کیا ہے. اگر ایک دفعہ ہمارا ویژن کلیئر ہو جائے کہ ہمارے ٹارگٹ کیا ہے تو یقیناً ہماری ڈائریکشن بھی بہت سموتھ ہو سکتی ہے. اور اسی ڈائریکشن کے اندر اگر ہمیں کوئی ہرڈلز آ رہے ہیں, کچھ آبسٹیکلز ہم دیکھ رہے ہیں, کچھ ایسی مشکلات جو ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمیں فیلئر کی جانب لے کے جا رہی ہیں, ناکام بنا رہی ہیں, اور کبھی بھی ہم اپنا سفر صحیح طریقے سے طے نہیں کر پائیں گے یا نہیں اپنی ڈائریکشن تک جا پائیں گے, تو اس کے لیے بھی بہت ساری انڈرسٹینڈنگز ڈیولپ کرنا ہے, بہت سارے شعور کی ضرورت ہے, اپنی سوچ کو ایکسپوجر دینا ہے, اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے. کیسے کر سکتے ہیں جانیں گے اپنے تینوں مہمانوں سے کہ ہمیں کتنی جو ہے وہ آگاہی فراہم کرنی ہے اپنے بچوں کو, اپنے نوجوانوں کو, کہ جو ڈر جاتے ہیں, سہم جاتے ہیں, جن کے اندر یہ ارج ہی ختم ہو جاتی ہے, وہ کریوسٹی ہی ختم ہو جاتی ہے, وہ جستجو ہی ختم ہو جاتی ہے کہ وہ محنت کے عادی بنے, وہ ایک طرح کی جد و جہد کو اپنائیں اور ساتھ ہی ساتھ مستقل مزاجی سے اپنے ٹارگٹ کی طرف لگ جائیں. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہم نے سمجھانی ہیں اپنی تربیت کے ذریعے. تربیت کے کچھ فنڈامنٹل ذکر کا تذکرہ کریں گے اپنے تینوں مہمانوں سے, ان سے جانیں گے ان کے پاس کیا سلوشنز ہیں, کیا سجیشنز ہیں, کیا ٹپس وہ سجیسٹ کرنا چاہیں گے نوجوانوں کو, بچوں کو, کہ جو نوجوان اپنا کانفیڈنس لیول بوسٹ اپ کرنا چاہتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ وہ دنیا کے سامنے جو وہ سوچتے ہیں, جیسا وہ کرنا چاہتے ہیں وہ ایکسپریس کر سکیں.
सकें, क्योंकि बात से ही आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। ईसा, बहुत सारे हमारे नौजवान, स्पेशली मैंने लड़कों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखी है कि वो इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटीज़ हैं, वो नहीं एक्सप्रेस कर पाते जो वो कहना चाह रहे हैं, जो वो करना चाह रहे हैं, जो करियर वो ऑप्ट करना चाह रहे हैं, जिस फील्ड में वो एक्सेल करना चाह रहे हैं, वो नहीं बयान कर पाते। इसके लिए क्या थेरेपीज़ होनी चाहिए, इसके लिए इंस्टीट्यूशनल लेवल पे हमें क्या करना है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर को कैसे चेंज करना है, मैं चाहूँगी थोड़ा सा सजेस्ट कर दें आप भी। इसमें एक ही काम हो सकता है, वो काम ये है कि आप एजुकेशनल आपके जितने इंस्टीट्यूट्स हैं, क्योंकि जितने वो हैं बच्चे हैं या लड़के हैं वो सारे फॉर्मल एजुकेशन से होके आते हैं, तो जितने आपके बेसिक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं प्राइमरी नर्सरी से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल तक, वो यूनिवर्सिटी और वो प्राइमरी स्कूल उस बच्चे को ट्रेन करें। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, हमारे सामने एग्जांपल्स हैं। एक एलीट इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम नाम नहीं लेंगे, नाम नहीं ले सकते, लेकिन ऑब्वियसली कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जो काफ़ी अच्छे हैं उसके लिए, और कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जो नॉर्मल लो उसके होते हैं, प्रोफाइल के होते हैं। उनके दोनों के प्रोडक्ट में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ऐसे जिन अच्छे इंस्टीट्यूशन से वो बच्चे निकलते हैं और जिन एक नॉर्मल इंस्टीट्यूशन से प्रोडक्ट निकलती है, हालांकि होते दोनों ह्यूमन बीइंग्स ही हैं, दोनों जो है वो आप उसको देखें वो उनमें कोई स्ट्रक्चरल ख़राबी नहीं होती है। फ़र्क क्या होता है? फ़र्क उस बैक पे इंस्टीट्यूशन का होता है। तो जितने इंस्टीट्यूशन स्ट्रांग हो गए उतनी ही उनकी प्रोडक्ट अच्छी होगी, उतने ही वो इंसान, उतने ही वो लड़के जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो उसको ट्रेन कर रहे हैं, उतने ही वो डाइवर्स और उतने ही वो अच्छे जो है वो काम कर सकेंगे। तो हमें सिर्फ और सिर्फ बेसिकली अपने अच्छे इंस्टीट्यूशंस पे काम करना है, और इसके लिए पॉलिसी लेवल पे, स्ट्रक्चरल लेवल पे, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे यही हमारी वो मकसद होना चाहिए, टारगेट होना चाहिए कि हम जो है वो अच्छे इंस्टीट्यूशन। अच्छा, जैसे आपने इंस्टीट्यूशन लेवल पे कहा है कि हमें बहुत सारी चीज़ें सिखानी है, वहीं स्टेट का भी यहाँ पे किरदार है जिसको हम डिस्कस करेंगे। नुमान ने हमें ज्वाइन किया टेलीफोन लाइन पे। जी अस्सलाम वालेकुम नुमान। जी वालेकुम सलाम, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, फरमाइएगा क्या कहना चाहेंगे? जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि बेसिकली आप कोई भी अगर काम करते हैं तो उसके दो ही एंड्स होते हैं, या सक्सेस होती है या फेलियर होता है। ऐसा ही है, बिल्कुल। अब हमें ये समझना है कि ये जो सक्सेस का सफर है ये फेलियर से गुजर कर आता है। फेलियर जो है वो बेसिकली ब्रिजेस हैं जो कि आपको सक्सेस तक पहुंचाते हैं। आपने सुना होगा इंग्लिश में सक्सेस ब्रीड्स सक्सेस, मगर हकीकत में ये थोड़ा ऑपोजिट है। इट इज नॉट सक्सेस ब्रीड्स सक्सेस, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये है कि फेलियर ब्रीड्स सक्सेस। फेलियर आपको सिखाती है, मगर प्रैक्टिकली होता यूं है कि ज्यादातर जब लोग सक्सेस के सफर शुरू करते हैं तो जब वो फेलियर का सामना करते हैं तो वो डिसअपॉइंट हो जाते हैं, डिस्करेज हो जाते हैं, और वो उस सक्सेस के सफर को छोड़ देते हैं, क्विट कर देते हैं। ऐसे ही है। मैं आपको मिसाल देता हूं कि अमेरिका के जो टॉप के 500 सक्सेसफुल लोग हैं वो ये कहते हैं कि हमारी फिनोमिनल सक्सेस का जो आगाज है हमारी जिंदगी के सबसे बड़े फेलियर के बाद हुआ। तो फेलियर जो है इट इज अ पार्ट ऑफ जो सक्सेस का आपका सफर है उसका। अगर लोग फेलियर से सीखें, सबक हासिल करें और ये देखें कि वो वाई फैक्टर क्या है फेलियर का, तो फिर वो ऑटोमेटिकली सक्सेस की तरफ ज्यादा जल्दी मूव करेंगे। मगर उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज ये है कि क्विटिंग ना हो, बल्कि स्टिक रहें अपने प्लान के साथ। तो मैं ये कहना चाहता था और उम्मीद करता हूं कि लोग जो है ना वो अपने सक्सेस के सफर में फेलियर को एज अ लेसन लें। बिल्कुल लेना बहुत ज़रूरी है, तभी हम हकीकी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। नुमान, बहुत शुक्रिया पार्टिसिपेट करने का और इतनी अच्छी सजेशंस जो है वो हमें देने का। डॉक्टर साहब, आपके पास क्या सजेशंस हैं, क्या सजेस्ट करना चाहेंगे, कैसे हम अपने बच्चों के अंदर खुद एतमादी तो बिल्डअप करें, लेकिन साथ ही साथ उनको जो है वो फेलियर के कॉन्सेप्ट के हवाले से भी अवेयर करें कि अगर एक बार फेल हो जाओगे कोई बात नहीं, हम तुम्हारे साथ खड़े, दोबारा से अटेम्प्ट करेंगे, दोबारा से एक नया एग्जाम देंगे। ये एतमाद और ये भरोसा तो माँ बाप ही दे सकते हैं। ज़ाहिर है उन्हें, वो हर माँ बाप की कोशिश करते हैं और वो कितने कामयाब होते हैं ये तो फिर उनके अपनी तरबियत पर है। दूसरी बात ये है कि जो कामयाबी क्या है और इसकी इंतहा क्या है, इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने इमोशंस पर काबू रखें। जो बैड इमोशंस हैं, मतलब गुस्सा है, नफ़रत है, लालच है,
ان چیزوں پر آپ کوشش کریں کہ ان پر کنٹرول کریں. اور جو ہے ایموشنز ویسے تو ظاہر اچھی چیز ہے, تو اپنے وسائل کو دیکھتے ہوئے, اپنے وسائل کیا ہیں, ان کے اندر جو آپ کی خواہشات ہیں ان کو لامحدود. اچھا, یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی ہے, کیونکہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے میں تو اپنے بچے کو ڈاکٹر بنانا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں, لیکن میرے پاس ریسورسز نہیں ہیں, انوائرمنٹ وہ نہیں ہے جو کہ سوٹیبل ہے ڈاکٹر بننے کے لیے, بچے کا ایپٹیٹیوڈ نہیں ہے, بچہ انٹرسٹ ہی نہیں رکھتا ڈاکٹر بننے میں, وہ فیلڈ ہی نہیں آپٹ کر سکتا, لیکن میں نے تو ڈائریکشن دے دیا, اب اس پہ ہی قبول ہو. ہاں جی, تو یہ ضروری ہے کہ آپ, یہ تو ہم نے پہلی بات کی تھی کہ بھئی آپ اسے چوائس دیں گے اور آپ خود منتخب کریں گے کہ اس بچے کے اندر ایپٹیٹیوڈ کیا ہے, کن چیزوں کی طرف رجحان ہے اس کا, آپ ان چیزوں کو تلاش کریں گے, اور وہ مرحلہ جب طے ہو جائے گا اور وہ زندگی میں کسی ایک مقام پر پہنچ جائے گا اور وہاں پر اسے کامیابی اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا, تو وہاں پر اسے پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس کے وسائل کیا ہیں, اس کی خواہشات کیا ہیں. وہ خواہشات بھی لامحدود نہیں ہونی چاہیے. خواہشات کو آپ ظاہر ہے ایک حد بندی کے اندر ہی رکھیں گے تو پھر ہی انہیں مکمل. صحیح, بالکل. اگر ہم اپنی خواہشات کو محدود کر لیں گے تو یقیناً ہماری کامیابی. طمانینت اور خوشی جو ہے وہ اس سب کے پیچھے جو ہے وہ آپ کی خوشی کیا ہے, اور آپ اس میں جو خوشی اور طمانینت محسوس کرتے ہیں وہ ایک عنصر جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اور وہ اسی لیے آپ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں زندگی میں. ڈیفینیٹلی. جی, تو بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کے اندر یہ تمام تر کوالٹیز انکلکیٹ کریں, اور ساتھ ہی ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں کہ فیل ہو جاؤ گے تو گھبرانا نہیں, ڈرنا نہیں, یا پھر دوبارہ اٹیمپٹ کرنے کا جو ایک حوصلہ ہے اس سے پیچھے نہیں ہونا, بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کرنی ہے, ہم نے ان کو انکریج کرنا ہے, ان کو موٹیویٹ کرنا ہے, تاکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ کامیاب ہو سکیں. ہاشم کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گے اور ساتھ ہی اپنا میسج بھی دیں گے؟ میری سجیشن یہ ہے کہ آپ دیکھیں آج کل ٹیلنٹ سب سے زیادہ کہاں سے ابھر رہا ہے, ان ویب سائٹ سے یا ان اپلیکیشن, موبائل اپلیکیشن سے جو بہت ایزیلی ایکسیس ہیں. تو ہم نوجوانوں کو ایسے پلیٹ فارمز دیں جدھر وہ آ کے بغیر کسی ریسٹرکشن لگائے وہ کھل کے بول سکیں. وہاں پہ ہم نے کوئی کوڈز نہ لگائے ہوں کہ آپ نے ڈریس پینٹ پہن کے آنی ہے, آپ نے صرف انگلش بولنی ہے, یا بیریئرز نہ ہو, تو وہ اپنے انداز سے آ کے وہ خود کو ابھاریں. تو اس طرح ہمارے پاس شاید ہمیں بہت آسانی سے پتہ لگ جائے کہ کون کیا کرنا چاہتا ہے. پیرنٹس کے لیے بھی ایک اچھی اپرچونٹی ہوگی. اور میرا میسج یہ ہے کہ ہم لوگ خوشیاں اپنے جو ہمارے ارد گرد موجود چیزیں ہیں جو ہمارے پاس ہیں انہی سورسز میں تلاش کریں, رادر دین ہم کسی اور کی سکسیس کو اپنی سکسیس سمجھنا شروع کر دیں, یا اپنی سکسیس کے لیے ہم دوسروں کے ان پہ نہ جائیں کہ ہماری سکسیس کا معیار کوئی اور سیٹ کرے. ہماری سکسیس کا معیار ہم خود سیٹ کریں گے. بالکل, یہ بہت خوبصورت بات آپ نے کہی. ڈاکٹر صاحب آپ سے گزارش, کوئی ایک لائن کا میسج دے دیں, کوئی شعر ہی سنا دیں. شعر تو اس وقت ہمیں باتوں سے شعر یاد آ جائے تو وہ آ جائے, اس طرح بیت بازی کی طرح شعر اگر آپ کہیں گے تو وہ مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ وہی میں نے کہا کہ آپ کوشش کریں کہ اپنی جو خواہشات ہیں ان کو ایک لمٹ میں رکھیں, خواہشات کو لمٹ میں رکھیں, اور خوشی کے لیے یہ تلاش کریں کہ آپ کی خوشی کیا ہے. صحیح. اور اس خوشی کے لیے آپ پازیٹیو اپروچ کے ساتھ, ایک مثبت رویے کے ساتھ آپ چلیں تو آپ یقیناً کامیابی حاصل کر لیں گے. عیسیٰ, ہم جب سجیشنز کی بات کرتے ہیں تو ایک سجیشن ضرور دیں گے آپ کے ناکامی کے خوف کو کیسے کم کریں, اور ساتھ ہی اپنا میسج بھی پورٹری کریں گے. وہ ہم علامہ اقبال کے اوپر ہم نے ایک یونیورسٹی میں ڈرامہ کیا تھا, تو اسی کا ایک شعر میں سناؤں گا کہ ارادے جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو, تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. کیا بات. سو ارادہ پختہ رکھیں, اسٹک ٹو دا پلان کریں, اینڈ جسٹ جائیں. ارادہ ذہن کی حد تک پختہ ہے, زبان سے بھی ہم اس کا اقرار کر رہے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں دل میں یہ خوف ہے کہ اگر ناکام ہو گئے تو کیا ہوگا, کچھ نہیں کر پائیں گے. یہ کیسے اوور کم ہوگی سچویشن؟ ہمیں اس کو اوور کم نہیں کرنا, ہمیں اس کو رکھنا ہے, بیکاز دس از دا بیوٹی نا, کہ اگر آپ کامیاب تو ہو جاؤ گے, دیٹ سم تھنگ پلین اے, اگر ناکام ہو گئے دین واٹ, پلان بی. تو وہ جو دل میں ہم کہتے ہیں نا کھٹک ہے, وہ دل میں کھٹک رہنا بہت ضروری ہے. اچھا, ضروری ہے, ضرور, اٹ از امپورٹنٹ. آپ مجھ سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, بٹ یہ بہت ضروری ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اگر کامیاب ہو گئے تو آپ کے پاس وہی جس مقصد کے لیے آپ آئے تھے, لیکن اگر آپ ناکام ہو گئے دین واٹ, وہ آپ کو وے آؤٹ دیتا ہے. بالکل, ایک ہمارے پاس جستجو رہے گی, ایک کیوریوسٹی رہے گی تمام مہمانوں کا. جی, رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل,
जब आंख से ही ना टपका तो फिर लहू क्या है। क्या बात है। तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे, बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आपको भी आज का प्रोग्राम पसंद आएगा। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आपसे चाहेंगे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।